अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप मुझे सुन सकते हैं सारे? जी। ओके। सबसे पहले सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन तहरीक कश्मीर बरतानिया, हु इज द मॉडरेटर टुडे ऑफ दिस कॉन्फ्रेंस, वर्चुअल कॉन्फ्रेंस, आपका शुक्रिया। और फहीम साहब जो कि वेबिनार्स के फाउंडर अब जो है डिक्लेयर हो गए कोविड-19 के बाद पूरी दुनिया में, जो ये वेबिनार्स अब चल रहे हैं, जो वीडियो कॉन्फ्रेंसेस है, इसमें कोई शक नहीं कि फहीम कियानी इज द फाउंडर ऑफ दिस प्रोसेस। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अब ऑलमोस्ट हर बंदा जो है इसकी तस्दीक करता है। उनका शुक्रिया कि आज यौम शुहदा जम्मू के हवाले से उन्होंने फिर एक एहतमाम किया है, और उसमें आज जो यहाँ पे शुरका है, जो अभी प्रेजेंट है, और बहुत सारे वो है जो नहीं हो सके, या प्रेसिडेंट साहब को हम आज मिस कर रहे हैं इसमें। प्रेसिडेंट साहब को भी उनकी गैर मौजूदगी में अच्छा है, मौजूद होते तो शायद लोग समझते हैं कि इसलिए तारीफ कर रहे हैं कि सामने बैठे हैं। प्रेसिडेंट एजे के मिस्टर मसूद अहमद खान साहब, इसमें कोई शक नहीं, वो एक अनमोल तोहफा है। उन्होंने जो इसमें रात दिन जब कभी भी वेबिनार था, चाहे वो यूके से था, यूरोप से था, अमेरिका से था, मलेशिया से था, टर्की से था, तो उसमें उन्होंने शिरकत की है। और आज भी आप देख रहे हैं कि अगर वो शरीक नहीं है तो अपना उन्होंने रिकॉर्डेड मैसेज जो हम सुन नहीं पाते, खैर हम उनको भी जो है इसमें उनको दाद देंगे। रशीद तुराबी साहब आज माशाल्लाह यहाँ पे हमारे पुश्तबान तहरीक आज़ादी कश्मीर के, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जमात इस्लामी के वो अमीर रहे हैं, इस वक्त भी वो मुजफ्फराबाद की जो असेंबली है उसके जो है मारूफ रुकन है, और पब्लिक ये जो अकाउंट्स कमेटी है उसके चेयरमैन भी हैं। फैज नक्शबंदी साहब मौजूद है, हु इज वन ऑफ द सीनियर फ्रंट लाइन लीडर, स्पोक्समैन ऑफ बिसीज पीपल ऑफ इंडियन ऑक्यूपाइड जम्मू एंड कश्मीर। लॉर्ड कुर्बान साहब जो कि हमारी आवाज है पूरी दुनिया में, ना कि यूके में, यूरोप में। और गालिब साहब जो कि मैं समझता हूँ कि हम सब के मुर्शिद हैं, जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी वक़्फ़ कर दी है तहरीक आज़ादी कश्मीर को प्रमोट करने के लिए, हुर्रियत पसंदों की उस आवाज़ को, मजलूमों की, बहादुर आवाम की आवाज़ को दुनिया तक। और इन्हीं की ये मेहनत है कि तहरीक कश्मीर यूके इस वक्त जो है दुनिया में एक नाम बन चुका है। जब भी कहीं कश्मीरियों के हवाले से, मुसलमानों के हवाले से कोई भी जो है बात करनी हो तो यूके में तहरीक कश्मीर बरतानिया पेशपेश होती है। तो आज जहाँ तक शुहदाई जम्मू का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि आज हम सारे यहाँ पे उर्दू स्पीकिंग है। मेरा जो आज ख्याल है वो कि दिन है शुहदा का, और मैं समझता हूँ कि शुहदा को खराज अकीदत करने का फ़हीम साहब, मोहतरम तुराबी साहब, असल तो सबसे बड़ा अच्छा मौजूद तरीका यही है कि हम उनके मिशन को, उनकी जो अधूरा जो मिशन है जो अभी तक पाई तकमील तक नहीं पहुंचा, उसको हम पाई तकमील तक पहुंचाने के लिए आज मैं इसलिए ये जसारत कर रहा हूँ। शायद आपने मौजू कोई और रखा, लेकिन मैं आज इसमें जसारत करना चाहूँगा। जैसा कि इसमें हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के हमारे सीनियर लीडर नक्शबंदी साहब हैं, और आज़ाद कश्मीर बेस कैंप से जो कि बानियों में से है तहरीक आज़ादी कश्मीर के, रशीद तुराबी साहब की शक्ल में मौजूद है। लॉर्ड कुर्बान साहब यूके से हैं, गालिब साहब है। तो ये शुहदा, ये इसमें कोई दूसरी, अब मैं आज तकारीर के बजाय अगर हम डिस्कशन आज करें, फ़हीम साहब, मेरी ये तजवीज़ है कि ये जो आर्टिकल 370 और 35A 5 अगस्त, अब 14 माह गुजर गए, एक तसलसल के साथ इंडिया वहां पे जो है अपने इकदामात, बल्कि अमला अमला रहा है कि हम तो पहले समझ रहे थे शायद उन्होंने एक कागजी कार्रवाई की, उन्होंने जो है पार्लियामेंट से इसकी एब्रोगेशन कर ली, और शायद वो देखेंगे कि इसका रिएक्शन क्या आएगा। लेकिन रिएक्शन देखने के बावजूद उन्होंने कानों में रोई और आंखों पे पट्टी बांध के न वो किसी की सुनते हैं और न वो कुछ देखते हैं, जुल्म को भी नहीं देखते हैं। और दुनिया में जो आवाज उठी है कश्मीरियों के हक में, उसको भी देखने के बावजूद नरेंद्र मोदी और उनके जो कुलीग्स है, उन्होंने उसको इग्नोर किया कि वो ऐसा है कि जैसा वो कुछ देखते ही नहीं है। तो ये जो तसलसल के साथ वहां पे वो डेमोग्राफी चेंज कर रहे हैं, तो अब ये कहने की बात नहीं है, वो इसको अमला रहे हैं। मैं बार बार बात कर रहा हूँ कि 27 अक्टूबर 1947 को उन्होंने ऑक्यूपेशन की थी। नाउ दे आर जस्टिफाइंग देयर इलीगल ऑक्यूपेशन। किस तरह कर रहे हैं कि उन्होंने डोमिसाइल वहां पे जारी कर दिया, अब लैंड लॉ वहां पे आ गया। अब सिर्फ जो है वहां के डोमिसाइल होल्डर जमीन नहीं खरीद पाएगा, बल्कि कोई भी हिंदुस्तान से आता है तो वो आसानी से जमीन वहां पे अपने नाम मुंतकिल कर सकता है। जो भी वहां पे कोई ब्यूरोक्रेट या फौजी या कोई पुलिस अफसर वहां ड्यूटी करता है तो 7 साल तक उसके बच्चे वहां पढ़ते हैं, तो दे शुड बी द बेसिक
جو ہے وہاں پہ ڈومیسائل ہولڈر انڈین آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر. تو ان چیزوں کو ہم کیسے روکیں؟ اور اس میں جو سب سے اہم ہے، جو میں آج رشید ترابی صاحب کی وساطت سے یہ ایوانوں تک بھی ہمیں پہنچانا چاہیں. میں ہر جگہ پہ بھی، کل پرسوں مظفر آباد میں ایک بڑی اچھی تقریب تھی جو پکس نے صدر ریاست مسعود احمد خان صاحب کی قیادت میں وہاں پہ رکھی تھی. میں نے وہاں بھی شہریار خان آفریدی وہاں پہ موجود تھے. کہ ابھی دیکھیں ہماری وہاں تحریک آزادی کشمیر، اس میں کوئی فرق، یعنی وہاں جو جذبہ ہے اتنا بڑا، یعنی قربانیاں جو ہے وہ آسمان کو چھو رہی ہے، ظلم آسمان کو چھو رہا ہے. لیکن اس کے باوجود ایک میں نے اس دن چیلنج کیا کہ ایک مثال بھی ایسی نہیں ہوگی کہ ہندوستان یا نریندر مودی کے ظلم کی وجہ سے کسی نے وہاں پہ سرنڈر کیا ہو، لیکن خاموشی وہاں پہ ہوئی ہے. انہوں نے ہمارے جو قائدین ہیں حریت کانفرنس کے، جتنے بھی وہاں پہ حریت پسند میں کہوں گا، چاہے وہ حریت میں ہے وہاں، وہ سارے جو بھی حریت آزادی کی بات کرتے تو وہ ساری حریت پسند قائدین ہیں. ان کا بالکل انہوں نے، آپ سمجھے کہ یہاں گلہ پکڑا ہوا ہے، اور وہ کرنے کے باوجود، چاہنے کے باوجود ان کی سٹیٹمنٹ بھی اب جو ہے نہیں آ سکتی ہے. اس حوالے سے جو میری گزارش ہے ترابی صاحب سے، لارڈ نذیر سے، غالب صاحب سے، فہیم کیانی صاحب سے، کہ اس میں ہم یہاں پاکستان میں بھی، اور پاکستان سے زیادہ جو مؤثر رہے گا وہ ہے دنیا، وہ ہے ڈائسپورا، وہ ہے یو کے، یورپ، امریکہ، ملیشیا، ترکی، جہاں کہیں بھی ہم اس حوالے سے بات کر سکتے ہیں. وہ میں یہ کہنا چاہوں پولیٹیکل سپیس جو ہماری ختم کی گئی ہے وہاں پہ حریت پسند قائدین کی اور حریت پسند کارکنوں کی، اور فریڈم آف سپیچ وہ بالکل ختم کیا گیا ہے. اس کی طرف آزادی ہمیں تب ملے گی جب وہاں ہمارے قائدین بول سکتے ہیں، وہ گھروں سے نکل سکتے ہیں، ان کو جیلوں سے رہا کروانے کے لیے ہم نے اقدامات کرنے ہیں. تو یہ کرنے میں ہم کامیاب ہوں گے تو وہاں پہ دوبارہ وہ ولولہ آپ کو نظر آئے گا. اس کے بعد ان کے ساتھ ساتھ جو سپورٹنگ فیکٹر کے طور پہ فہیم صاحب اور محترم رشید ترابی صاحب، حریت پسند قیادت اور حریت پسند کارکنوں کو جو سپورٹنگ فیکٹر کے طور پہ جو ہمارے میڈیا سے وابستہ ہے، سوشل ورکرز ہے، سول سوسائٹی ہے، جو حریت کے ساتھ ساتھ وہاں پہ ڈے ٹو ڈے جو وہاں پہ وکٹمائزیشن، انڈین وکٹمائزیشن کی وجہ سے جو وہاں پہ مسائل پیدا ہوتے تھے اس کو دیکھتے تھے، اس کو ہائی لائٹ کرتے تھے، صحافانہ انداز میں اس کو اجاگر کرتے تھے. جو سول سوسائٹی ہے، سوشل ورکر ہے، وہ ان کی داد رسی کرتے تھے، وہ ان تک پہنچتے تھے. ابھی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہوگا جس پہ بھی ماشاءاللہ ایک کمپین بھی، میں ان کو مبارکباد دینا چاہوں گا تحریک کشمیر برطانیہ کی پوری ٹیم کو، انکلوڈنگ غالب صاحب، فہیم صاحب، کہ یہ جو وہاں پہ ابھی NIA کے ذریعے جتنے بھی ہمارے وہاں پہ حریت پسند قائدین اور کارکنوں کے علاوہ یہ جو سوشل اور سول ایکٹیوسٹ وہاں پہ تھے، اور وہاں پہ یتیم خانے تھے، جو بھی ان کو کوئی نظر آتا ہے کہ یہ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی تحریک آزادی کشمیر کا سپورٹر ہے، سمپیتھی رکھنے والا ہے، ان کو NIA کے اس نرگے میں لا کے ان کے بزنس سیل کیے جا رہے ہیں، ان کو FIR ان کے اوپر پرچے دیے جا رہے ہیں، صحافیوں کو بیہائنڈ دا بارز کیا جا رہا ہے. اس پہ کوئی حکمت عملی فہیم صاحب بنائیں. یہ اس میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں تو ہم رہتے ہیں، ہم کوئی کریں گے، آزاد کشمیر میں اس کا بہت بڑا رول بنتا ہے. پاکستان سے زیادہ مظفر آباد میں اس کی وائس ہمیں بلند کرنی ہوگی بیس کیمپ کی صورت میں. اور باہر کی دنیا میں آپ ایسا کوئی پریشر ڈیولپ کر لے کہ یہ جو ہمارے قائدین آسیہ اندرابی سے لے کے، یاسین ملک سے لے کے، شبیر احمد شاہ سے لے کے، مسرت عالم سے لے کے، یہ سب کو سب جیلوں کے اندر ڈیتھ سیلز میں they have been put in the death cells of تہاڑ جیل، جو ہندوستان کے باقی جو جیل خانے ہیں، اور باقی گیلانی صاحب ہو، ظفر اکبر بٹ ہو، اس طرح کی صورت میں ان کو گھروں میں ڈیٹین کیا گیا ہے. ہاؤس ڈیٹینشن کے اندر ان کو، میر وائز صاحب کو جو ہے وہاں پہ پچھلے 1 سال سے ڈیٹین کیا گیا ہے. ان کو ہم کیسے نکلے، ان کو ہم کیسے نکالے، ان کے اوپر جو قدغنے ہیں اس کو ہم کیسے ختم کر لیں. اور یہ جو NIA کا وہاں پہ اتنا دونس دباؤ، یہ جو ریسٹرکشن وہ وہاں پہ لگائے جا رہے ہیں صحافیوں کے اوپر بھی، سول سوسائٹی کے اوپر بھی، جو سوشل ورکرز ہیں ان کے اوپر بھی. کوئی یتیم خانہ ہے، مطلب انسانیت ہے ایک چیز، کہ یتیم جن کے والدین کو ہندوستان کے فوجیوں نے، ایجنسیز نے وہاں شہید کیا، ان کو ان کی سرپرستی کے لیے اسلام کی روح سے بھی، انسانیت کی روح سے وہاں کے لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یتیم خانے بنائے ہیں، اسکول بنائے ہیں، فلاح ہم ٹرسٹ کی صورت میں ہو، یتیم خانے کی صورت میں ہو، ان کو بھی بند کیا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں آزادی کی تحریک اپنی جگہ وہ تو ہم نے کرنا ہے، وہ تو ہماری آواز ہر جگہ پہنچی ہوئی ہے، لیکن اس آواز کو مزید مستحکم کرنے کے لیے رشید ترابی صاحب، یہاں پہ فیض نقشبندی صاحب میرے ساتھ ایگری کریں گے، ہمیں یہ جو پولیٹیکل سپیس اور فریڈم آف سپیچ فار دی پولیٹیکل لیڈرز، پولیٹیکل ایکٹیوسٹس ان انڈین آکوپائڈ کشمیر، سوشل ورکرز اور جو صحافی حضرات وہاں پہ، اس کے لیے فہیم صاحب کوئی حکمت عملی ترتیب دیں کہ اگلی دفعہ جو آپ ویبنار کر لیں اس میں آپ موضوعی بحث یہی رکھ لیں کہ ان کے اوپر جو قدغنے ہیں اس کو ہم کیسے ختم کر لیں.
یہ میری آج تجویز ہے. میں چاہوں گا کہ آج تقاریر کے بجائے اس پہ ڈسکشن کریں اور کوئی پیپر تیار کر لے, وہی پھر باقیوں میں بھی ہم تقسیم کر لیں, یا اس کے بعد آپ کوئی بڑا ویبنار رکھ لیں جس میں باقی حضرات گورے بھی ہوں گے, ان کو بھی ہم یہ گوش گزار کریں کہ یہ جو ہماری لیڈرشپ ہے جن کو سپریس کیا گیا ہے, فریڈم آف اسپیچ ان سے چھینا گیا ہے, ان کو جیلوں میں گھروں میں بند کیا گیا ہے, جو ہمارے وہاں پہ سمپیتی رکھنے والے لوگ ہیں, یتیم خانے, تو اس حوالے سے کوئی ترکیب کرے. یہی میری آج گزارش ہے. تھینک یو. بٹ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کی تقریر کا اور آپ کی تجویز کا. ہمارے جو اگلی مہمان ہیں وہ شائستہ صفی ہیں جو کہ کشمیر لابیئرس ہیں. شائستہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ تحریک کشمیر کا اس پروگرام کو ارینج کرنے کا. ماڈریٹر آپ کا شکریہ تعارف کا. میں الطاف بٹ صاحب کی جو بات ہے کہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہم کس جگہ کھڑے ہیں. اگر ہم ہندوستان کو دیکھیں بحیثیت ایک آکوپائر، بحیثیت ایک ہمارا دشمن، وہ اس کی جو اسٹریٹجیز ہیں، جس طرح وہ کام کر رہا ہے ایز اے آکوپائر، وہ بہت زبردست کام کر رہا ہے. اگر ہم اس کی اسٹریٹجیز کو دیکھیں تو جو ایک ہندوستان ایز این آکوپائر کو کرنا چاہیے وہ شاید اس سے بہترین کام کر رہا ہے. اپنے دشمن کو ہمیں انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرنا، اپنے دشمن کی اسٹریٹجیز کو ہمیں سمجھنا ہے. ہمیں سمجھنا ہے کہ وہ اس کی سوچ کیا ہے، وہ اس کا عمل کس طرح کر رہا ہے. ہم اگر آج یہاں پر نومبر کی بات کر رہے ہیں، ہم اس کو یوم شہداء کے طور پر مناتے آئے ہیں، اور بالکل بجا فرمایا کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارے شہداء نے قربانیاں کیوں دی. اس وقت بھی نومبر میں ہندوستان کا جو اس وقت ڈوگرا کی فوجیں تھیں، ان کا جو ایک منصوبہ تھا کہ کس طرح جموں کو ایز اے مسلم میجورٹی سے ختم کر کے اس کو ہندو میجورٹی کی طرف لے کے آنا ہے. تو مطلب ایک مائنڈ کلیئر تھا ان کا کہ ڈیموگرافک چینج کس طرح کرنی ہے، مسلمانوں کو ختم کر کے، مسلمانوں کو ایک جگہ سے نکال کے، مسلمانوں کی آبادی کو کم کر کے. وہی چیز ہم آج بھی ریپلیکیٹ ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں ویلی کے اندر. وہی چیز ہم دیکھتے آ رہے ہیں 90s سے. جس وقت 90s میں کشمیر چھوڑا تھا، اس وقت کے بھی حالات آج کل کے حالات سے مختلف نہ تھے. پچھلے ایک سیمینار میں بات ہو رہی تھی تو ایک میری کشمیری بہن جو کہ اگست 2019 کے بعد کشمیر چھوڑ کے وہ برطانیہ آئی تھیں، تو وہ جب صورتحال بتا رہی تھی کہ راستے بند تھے، کرفیو تھا، ہسپتال بند تھے، اسکول بند تھے، ٹیلی فون لائنز نہیں تھے، موبائل نہیں تھا، وہ سب کچھ وہی تصویر پیش کر رہا تھا کہ جب 90 کی دہائی میں ہم نے جب کشمیر چھوڑا تو وہی صورتحال تھی جو کہ 2019 میں تھی. صورتحال بدلی اس طرح ہے کہ وہ مزید خراب ہوتی جا رہی ہے. صورتحال میں کوئی بہتری نہیں آ رہی ہے، صورتحال کوئی سٹل نہیں ہے، لیکن بدتر سے بدترین ہوتی جا رہی ہے. اس کے اوپر جس طرح بٹ صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہماری اسٹریٹجیز کیا ہیں. جیسے کووڈ-19 کے بعد ہم سب جو ہیں آن لائن ویبینارز کی طرف آ گئے. ایک ہم نے دیکھا کہ ایک نئی انوویشن تھی. ہم بیٹھے نہیں، ہم نے یہ نہیں کہا کہ چلو اب کیونکہ ہم فزیکل میٹنگز نہیں کر سکتے، ہم اب سیمینارز نہیں کر سکتے، ہم پروٹیسٹ نہیں کر سکتے، تو چلو اب آرام سے بیٹھ جائیں. ہم نے یہ نہیں کیا. ہم نے ایک آلٹرنیٹ دیکھا کہ ہمارے پاس یہ ایک آلٹرنیٹ ہے، یہ ایک آؤٹ آف دا باکس ایک چیز تھی سب کے لیے، لیکن سب اس کے اوپر اب اڈیپٹ کر چکے ہیں. اسی طرح ہمیں مختلف چیزوں کو دیکھنا پڑے گا کہ وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں کہ جن کی طرف ہمیں توجہ دینی پڑے گی. ہمارا رائٹنگ مٹیریل کتنا ہے، ہم کتنی آواز اٹھا رہے ہیں. ہم فریڈم آف ایکسپریشنز کی آج کل بہت بات ہو رہی ہے، اسلاموفوبیا کی بات ہو رہی ہے، فریڈم آف ایکسپریشن کی اتنی حد تک بات ہو رہی ہے کہ نعوذ باللہ ہمارے پروفٹ کے خلاف بھی وہ لوگ اتنی باتیں کر رہے ہیں. لیکن جب ہماری فریڈم آف ایکسپریشن کی بات آتی ہے تو ہم تھوڑا سا بیک فٹ پہ چلے جاتے ہیں. بالکل ایگری کروں گی کہ ہمیں بات کرنی چاہیے اپنے جو ہمارے پولیٹیکل لیڈرز ہیں جن کو کہ جیلوں میں رکھا گیا ہے، جن کو نظر بند کیا گیا ہے، ان کی بات کرنی چاہیے. ہمیں اپنی خواتین کی بات کرنی چاہیے کہ جن کو تہاڑ جیل کے اندر رکھا گیا. آسیہ اندرابی کی میں بات کر رہی ہوں. ہمیں اپنے جتنے بچے ہیں جن کو کہ 2019 میں جس ہندوستان کی رپورٹ تھی کہ 13,000 بچوں کو مقبوضہ کشمیر سے اٹھا کر ہندوستان کے مختلف جیلوں میں رکھ دیا گیا اور ان کی فیملیز کو نہیں معلوم کہ کون سا بچہ کس جیل میں ہے. ہمیں ان کی بھی بات کرنی چاہیے. ہمارے پاس بہت سارا مواد موجود ہے، ہمارے پاس بہت ساری کہانیاں ہیں بتانے کے لیے.
we have to be the storytellers now. अब हमें सिर्फ ये नहीं कि हम अपने आप को सिर्फ victim के तौर पर present करें, हम लोगों के सामने रोना रोएं कि हमारे साथ बहुत जुल्म हो रहा है, लेकिन हमें साथ साथ ये भी बताना पड़ेगा कि मकबूजा कश्मीर के लोग उस जुल्म के सामने किस तरह खड़े हैं. हमें कश्मीरियों का एज अगर विक्टिम पेश किया जाए तो एज ए सर्वाइवर भी हमें पेश करना पड़ेगा, एज ए हीरो भी उनको प्रेजेंट करना पड़ेगा. ये तमाम चीजें जब मिल के बनती हैं तो फिर ही ये तहरीकें जो है आगे चलती हैं. इसके अंदर हमें मुख्तलिफ लोगों को शामिल करना पड़ेगा. मैं दोबारा भट्ट साहब की बात से एग्री करूंगी कि इसके अंदर हमें मुख्तलिफ लोगों को, पॉलिटिशियंस हो, पार्लियामेंटेरियंस हो, किसी भी दूसरे मुल्क के राइटर्स हो, इन सब को शामिल करना पड़ेगा. और हम ये पहले करते आ रहे हैं, लेकिन अब शायद हमें अपना तकिया या किबला दुरुस्त करना पड़ेगा, या कुछ उसके अंदर इनोवेशन लानी पड़ेगी, या आउट ऑफ द बॉक्स देखना पड़ेगा. ये तमाम स्ट्रेटजीज हमें देखनी पड़ेंगी कि पहले हम लोग क्या करते आ रहे हैं, जिसकी वजह से कि हिंदुस्तान जो है चाहे कितना ही प्रेशर हमने उसके ऊपर डाला, लेकिन उसके बावजूद हिंदुस्तान कोविड-19 के होते हुए भी, उसकी आड़ में भी हिंदुस्तान ने वो तमाम चीज़ें विद इन फ्यू मंथ्स कर ली जिसको कि इजराइल को करने में सालों साल लग गए. डेमोग्राफिक चेंजेस की हम बात करते आ रहे हैं. नवंबर 6 में भी डेमोग्राफिक चेंजेस की वजह से ही हिंदुस्तान में जम्मू में मैसेकर हुआ. इन्हीं डेमोग्राफिक चेंजेस की वजह से, जो कि इजराइल के पैटर्न पे, इजराइल के सेटलमेंट के पैटर्न पर ही हिंदुस्तान ये तमाम चीज़ें कर रहा है कि मकबूजा कश्मीर के अंदर अब पहले भी जो नेटिव्स वहाँ के थे वो एज ए एलियन उनको ट्रीट किया जाता था. अब इसी तरह हिंदुस्तान इजराइल के पैटर्न पर वहाँ पर ऐसी कॉलोनीज बनाएगा कि जहाँ पर हम कश्मीरी कभी ना जा सके, वॉल क्रिएट्स की जाएंगी जहाँ पर कश्मीरी ना जा सकें. तो इन तमाम चीज़ों को हम पहले भी दुनिया के सामने प्रेजेंट करते आ रहे हैं. फहीम कियानी साहब की कॉन्फ्रेंसेस के अंदर भी हम पहले भी दुनिया को इस चीज़ के ऊपर वार्न करते हुए आ रहे हैं, लेकिन अब हमें उनको ये बताना पड़ेगा कि ये तमाम चीज़ें जो कि हम सिर्फ पहले बहस में लाते थे, हिंदुस्तान अब इन चीज़ों के ऊपर अमल कर रहा है, तो अब आगे क्या लाहे अमल होना चाहिए. हम जहाँ तक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट की बात है, पॉलिटिशियंस की बात है, हम आवाज़ उठा सकते हैं, लेकिन जो पावर कॉरिडोर्स हैं उन तक बात पहुंचाना, उनके साथ फिर मिलकर काम करना और फिर कुछ ऐसी स्ट्रेटजीज बनाना कि हिंदुस्तान का हाथ रोका जा सके. ये तमाम इन चीज़ों को करने के लिए सब लोगों को सर जोड़ के बैठना पड़ेगा और ये देखना पड़ेगा कि हिंदुस्तान जो है वो काम किए जा रहा है, और हम जो है हम सिर्फ दुनिया को याद दिला रहे हैं कि ये भी हमने कहा था, ये भी हमने कहा था कि ये हो सकता है. हम सबको फिर मिलकर ये देखना पड़ेगा कि हिंदुस्तान का हाथ किस तरह रोका जाए और कौन कौन से ऐसी चीज़ें हैं कि जो हमें दुनिया के सामने एज ए स्टोरी टेलर हमें दुनिया को बतानी पड़ेंगी. तो इन तमाम चीज़ों के ऊपर हमें जायज़ा लेना पड़ेगा और आपस में ही बैठकर हम इन तमाम चीज़ों के ऊपर जायज़ा ले सकते हैं कि अब आगे की स्ट्रेटजीज किस तरह होनी चाहिए और आगे का वे फॉरवर्ड जो है वो किस तरह होना चाहिए. तो तमाम मैं भट्ट साहब की बात से बिल्कुल एग्री करूंगी कि इस तरह क्योंकि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के ऊपर बात बहुत ज़्यादा हो रही है हमें, और इस्लामोफोबिया के ऊपर, तो इन दो चीज़ों को लेकर हमें कश्मीर को टच करना चाहिए कि वहाँ पर किस तरह इस्लामोफोबिया और वहाँ पर किस तरह फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन को किस तरह कैद किया जा रहा है और किस तरह वहाँ के लोगों को इस चीज़ का हक नहीं दिया जा रहा. ये दिस इज़ द राइट टाइम कि हम कश्मीर को लेकर इन दो चीज़ों को डिस्कस करें. बहुत शुक्रिया. आप म्यूट हैं. Okay, so sorry, because I thought I was unmuted. Thank you, Shaista. हमारे जो next मेहमान हैं वो तहरीक कश्मीर जो यूरोप है उनके सदर हैं मोहम्मद गालिब. You need to unmute yourself. गालिब साहब आपकी आवाज नहीं आ रही है. अब आ रही है जी. Thank you. बिस्मिल्लाह रहमान रहीम. बहुत शुक्रिया. तहरीक कश्मीर बरतानिया ने आज 6 नवंबर यौम शुदाई जम्मू के हवाले से जो आज वेबिनार कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया है, इसमें बहुत सारे जो मेहमान हमारे हैं आज, अब्दुशीर तुराबी साहब जिनके मैं 90s बिफोर 90s इवन 80s 81 से मैं उनको जानता हूँ और उनके काम को भी समझता हूँ, और इस तरह मोहतरम अल्ताफ अहमद भट्ट साहब, तो ये तो बहरहाल जो है वो बहुत लेट मेरा इनसे तारुफ है. असल मसला तो ये है कि
यहाँ यूके और यूरोप के अंदर जो हम लोग रहते हैं, जिस तरफ भट्ट साहब ने भी इशारा किया है, तो जो दिलाई है कि असल जो दुनिया है वो उसको जो है वो हम यूके और यूरोप और अमेरिका को दुनिया कहते हैं। और इस दुनिया के अंदर जो काम इस वक्त तक हो रहा है या हुआ है, वो लॉर्ड कुर्बान साहब यहाँ इस प्रोग्राम में मौजूद हैं। फ़हीम कियानी साहब जो पिछले 5-6 सालों से जो काम इन्होंने किया है, शायद वो मैं जब यूके का प्रेसिडेंट था वो शायद उस जमाने में हम नहीं कर पाए थे। तो मैं नहीं समझता कि इस दुनिया के अंदर जिसे बरतानिया, यूरोप और अमेरिका कहा जाता है, जिनकी कोई जो दुनिया के फैसले करते हैं, असल दुनिया तो यही है जो दुनिया के फैसले भी करती है। तो क्या हमने इस दुनिया के अंदर अपने काज को, अपने इस केस को और कश्मीरी की आवाज़ को कहाँ तक पहुँचाया है, ये मैं समझता हूँ कि भट्ट साहब की बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि हमें अब ये तकरीरों से या अब इस आगे निकल कर हमें डिस्कशन जो है वो उस तरफ आना चाहिए कि पिछले 40 साल के अंदर इस तहरीक के साथ मुझे भी तकरीबन 40 साल हो गए हैं और 90s के अंदर ये तहरीक शुरू हुई थी। इस पूरे 30-40 साल के अरसा में हम कहाँ तक पहुंचे हैं, इसका कोई तजिया करने के लिए शायद तैयार नहीं है। मैंने 2004 में बरतानवी पार्लियामेंट के अंदर एक कॉन्फ्रेंस के अंदर भी एक तजवीज़ पेश की थी, जिसमें मोहतरम मीर वास उमर फारूक साहब थे, वहीद वसीम साहब थे, मोहतरम रशीद तुराबी साहब थे, उसमें डॉक्टर गुलाम नबी फ़ाई साहब थे, यानी हमारी बहुत सीनियर क़यादत उसके अंदर भी मौजूद थी। और मैंने उसमें भी एक तजवीज़ पेश की थी कि कम अज़ कम, ज़्यादा नहीं तो साल में कम अज़ कम जितनी भी कश्मीरी क़यादत है आर पार की, जो हम मिल सकते हैं आपस में, और जहाँ कहीं भी हम यूके, यूरोप और पाकिस्तान और कश्मीर के अंदर मिल सकते हैं, हमें मिलना चाहिए और हमें अपने काम का तजिया करना चाहिए कि हमने काम कहाँ से शुरू किया था और कहाँ पहुँच गए। मगर इसका अभी तक मैं नहीं समझता। और मैंने ये भी तजवीज़ दी थी कि हम भी इसको होस्ट करने के लिए तैयार हैं, यूके के अंदर भी तैयार हैं, जहाँ मकबूजा कश्मीर से तो कोई नहीं आ सकता है, मकबूजा कश्मीर से तो कोई दुनिया के किसी और कॉर्नर में भी कोई नहीं जा सकता है, मगर यहाँ यूके के अंदर हम होस्ट कर सकते हैं, या आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट जो है इसको होस्ट कर सकती है, मगर इसको किसी ने किया नहीं है। अब भी मैं समझता हूँ कि अब जो हमारे जिस तरफ हमारे हालात हैं, जिस तरफ हम जा रहे हैं, इसका तकाजा है कि हम जितनी भी हमारी आर पार की लीडरशिप है, जो जहाँ कहीं भी है, वो बैठे और अपने इस काम का तजिया करे कि जो काम हम कर रहे हैं, ये काम क्या इस मसले के हल की तरफ भी कोई इसमें पेशरफ्त हो रही है, या जिस तरह हमने 30-40 साल पहले शुरू किया था कि जी हम मसला कश्मीर को हाईलाइट करेंगे, इसको जिंदा रखेंगे और जो है वो राइट ऑफ डिटरमिनेशन की हम डिमांड करते रहेंगे, ह्यूमन राइट्स वायलेशन पर हम बात करते रहेंगे। ये तो हम करते रहेंगे, ये तो हमारा काम है, हमारा जो सफारती महाज है, हमारा जो सियासी महाज है, इस पर तो हमने तो ये करना ही है, हम तो ये करते रहेंगे। मगर देखना यह है कि हमारे इस काम से दुनिया के अंदर, खासतौर पर यूरोप के अंदर, चूंकि मेरी जो जिम्मेदारी है यूरोप के जिस भी फॉरेन ऑफिस में मैं गया हूँ, यानी बहुत सारे फॉरेन ऑफिस में मैं गया हूँ, और जब हमने कश्मीर की बात की तो उनकी तरफ से एक ही जवाब हमें मिलता है जी कि इसको इंडिया और पाकिस्तान का मसला है, इंडिया और पाकिस्तान हल करें। जबकि हम ये देख रहे हैं कि इंडिया और पाकिस्तान तो तैयार है हल करने के लिए। पाकिस्तान तो कितनी बार जो है वो मुज़ाकरात की ऑफर भी कर चुके हैं। हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने पिछले 2 सालों में कई मरतबा उनको मुज़ाकरात की ऑफर भी की है, मगर हिंदुस्तान अब मुज़ाकरात के टेबल पर आने के लिए तैयार नहीं। अब चूंकि मुज़ाकरात के जरिए मसला कश्मीर हल नजर नहीं आ रहा है, तो इसका फिर और हल क्या है हमारे पास? इसलिए कि हम जो कश्मीरी हैं, जो बैरून मुल्क रहते हैं, या हमारी जो कश्मीर की हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, ये हमारी हुकूमत भी तो बैरून मुल्क कोई मुल्क तस्लीम नहीं करता है। अभी शाइस्ता बात कर रही थी कि ये जो हमारा जो केस है, हम यहाँ पर जो स्टोरियाँ, हमारी कहानियाँ जो हैं, वो हम किस किस को सुनाएं? वो तो हम पूरी दुनिया को सुनाते रहते हैं, मगर उसके मुकाबले में हमारा दुश्मन जो है वो जो काम कर रहा है, क्या उस काम को उसको हम किस तरह काउंटर कर रहे हैं? क्या हम हिंदुस्तान की जो लॉबिंग है, हिंदुस्तान के सफारतखाने जो 24 आवर काम करते हैं, क्या इसी तरह हमारे सफारतखाने हैं? वैसे भी कश्मीर का तो कोई सफारतखाना नहीं है, हमारा तो सारा ये महाज जो है हुकूमत पाकिस्तान के पास है, और हम ये समझते भी हैं कि पाकिस्तान के बगैर ये मसला कश्मीर हल नहीं हो सकता। अगर पाकिस्तान इसमें उस तरह यानी इफेक्टिवली कोई किरदार अदा नहीं करता है, तो फिर मसला कश्मीर हल नहीं होता है। तो जिस तरह हिंदुस्तान के सफारतखाने हैं जो
24 आवर दिन रात काम करते हैं, इसी तरह हमारे सफारत खाने भी काम नहीं कर रहे होते हैं। हमें पता है, मुझे भी 30-40 साल हो गए हैं, कोई ऐसा सफारत खाना या कोई ऐसा सफीर नहीं है पाकिस्तान का जिसका मैं यूके और यूरोप में ना मिला हूँ। कहीं बहुत अच्छे सफीर हैं, बहुत अच्छी यानी वो आगे बढ़कर काम करते हैं और हमारी रहनुमाई भी करते हैं, मगर कई जगहों पर जो है ऐसा पता लगता है कि जैसे यहाँ कोई सफीर ही नहीं है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि ये काम जो है, ये अब जो हालात हैं, जो अभी जो 5 अगस्त लास्ट ईयर से जो आगे हालात के जो आ रहे हैं, और जिस तरह पाकिस्तान के अंदर भी जो है कश्मीर की जो पॉलिसी है, आपको पता है कि शीरी मदारी जो वफाकी वजीर हैं, वो कई मरतबा पाकिस्तान की वजारत खारजा पर वो अदम एतमाद का इजहार कर चुकी है कि पाकिस्तान की कोई उस तरह की कश्मीर पॉलिसी नहीं है। और पाकिस्तान की अगर कश्मीर पॉलिसी नहीं होगी तो हम कितना जोर लगा सकते हैं। मैं और मोहतरम सफ़ी साहब यहाँ आते रहे हैं, बहुत अरसा पहले बहुत दफ़ा आए हैं। तुराबी साहब अपने पूरे यूरोप का दौरा हमने कराया है। भट्ट साहब को हमने यानी यहाँ आए हैं, पूरे यूरोप के और कई जगहों पर भी गए हैं, और बाकी हजरात भी। लॉर्ड कुर्बान साहब तो मैं नहीं समझता कि कोई मौका छोड़ते हैं वो पार्लियामेंट के अंदर जब भी कोई कश्मीर के मसले पर बात ना हो। तो यूके और यूरोप की जो पार्लियामेंट्स हैं, यहाँ तो बहुत काम हुआ है, अब भी हो रहा है और हमने करना है, ये हमने छोड़ना कोई नहीं है, इसलिए कि ये हमारा माज ही यही है। मगर ये मसला कश्मीर के हल करने में कितना यानी साबित हो सकता है कि मसला कश्मीर, हिंदुस्तान को हम टेबल पर ला सकते हैं, तो मैं आपको बता दूं इस तरह हिंदुस्तान टेबल पर आने वाला नहीं है। हिंदुस्तान की वहाँ 9 लाख फौज है। वहाँ पिछले दिनों यहाँ एक कॉन्फ्रेंस के अंदर सदर रियासत भी मौजूद थे, उनके साथ मैंने भी ये बात की थी। और अभी हाल ही में सदर रियासत ने वहाँ मंसूरा में जो एक इस्तकबालिया में एक तकरीर की है, वो आप तकरीर वो भी आप भी सुन लें, तकरीबन वो मिली ऐसी ही बातें जो मैं बातें कर रहा हूँ कि हम दुनिया से क्या मुतालबात करते हैं और क्या हम खुद भी उस पर अमल कोई करते हैं या नहीं करते हैं। जब भी हम किसी साहब से, किसी मेंबर पार्लियामेंट से मुलाकात करते हैं, तो जब उनके सामने अपना केस रखते हैं, अब तो ऐसे मेंबरान पार्लियामेंट भी हैं जो कहते हैं कि आपका जो वकील है, जो फ्रीक है, जो जिसकी ये शाह रग है, उसकी क्या पॉलिसी है, उसका क्या कोई रोल है, वो कहाँ तक पहुंचा है, वो यानी पिछले इसी साल यानी फरवरी के अंदर यहाँ यूके के अंदर जो पार्लियामेंट के अंदर फहमकियानी साहब ने कॉन्फ्रेंस कराई थी, इसमें कुछ 60 के करीब मेंबरान पार्लियामेंट, ये तारीख में इतनी बड़ी तादाद में मेंबरान पार्लियामेंट पहले कभी जमा नहीं हुए हैं, 60 के करीब मेंबरान पार्लियामेंट जमा हुए हैं, मगर वो मेंबरान पार्लियामेंट अपनी हुकूमत की पॉलिसी को तब्दील नहीं कर पाए हैं। वो जो यूरोपियन मेंबरान पार्लियामेंट जो यूरोप के अंदर जो है, वो अपनी कोई पॉलिसी तब्दील नहीं कर पाए हैं। तब्दीली उस वक्त तक तब्दीली नहीं होती है। तब्दीली उस वक्त आएगी जब हमारे सफारत खाने भी एक्टिव होंगे, हम भी उनके साथ खड़े होंगे, सफारत खाने भी एक्टिव होंगे। हुकूमत पाकिस्तान खास तौर पर जिनके जो हमारे फॉरेन अफेयर के जो मामलात हैं, वो हुकूमत पाकिस्तान देखती है, हमारा कोई फॉरेन अफेयर नहीं है कश्मीरियों का। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को साथ वो लेकर जहां कहीं जाएं, उसको साथ लेकर जाएं। वो आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप को जहाँ कहीं जाएं, बात करें कश्मीर की, तो उनको साथ लेकर जाएं, वज़ीर आज़म को लेकर जाएं, जो भी हुकूमत वहाँ की हो उनको साथ। तो ये सारे काम जो है ना, वो हमने बहुत सारे कर चुके हैं, सिर्फ ये है कि हमने उसका तजज़िया नहीं किया है। मैंने मुख्तसरन आपके सामने ये यूरोप की और यूके की रिपोर्ट रखी है कि इस हद तक जो हमने काम यूरोप में किया है, ये कोई मामूली काम नहीं था, ये तो हुकूमतों के करने के काम थे। मगर इस काम को यहाँ की जो कम्युनिटी या कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी, उसने अपनी मदद आप जो है, इस पर हुकूमत पाकिस्तान का कोई खर्चा नहीं है। हमारे लोगों ने खुद अपनी मदद आप यहाँ प्रोटेस्ट भी कर किए हैं, तो अपनी मदद आप किए हैं, जो कॉन्फ्रेंसें की हैं, सेमिनार किए हैं, जितना भी काम इस वक्त तक हुआ है, वो लोगों ने अपनी मदद आप किया है। और ये मसला जो है, जो 9 लाख फौज को निकालने का मसला है, एक मसला फौज ही निकाल सकती है। मैं तो अब इसी नतीजे पर पहुंचा हूँ कि इस पर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस को भी सोचना है, आज़ाद कश्मीर की क़यादत को भी सोचना है, और पाकिस्तान के अंदर, चूंकि पाकिस्तान के बगैर मसला हल नहीं हो सकता है, पाकिस्तान की मदद और पाकिस्तान की हमायत के बगैर, अगर हम कश्मीरी समझते हैं कि हम बहुत जोर लगा चुके हैं और बहुत कुर्बानियां दे चुके हैं, ये बहुत कुर्बानियां दी हैं, बहुत काम किया है, मगर जब तक पाकिस्तान इसमें अपना कोई पॉजिटिव एक्टिव रोल अदा नहीं करेगा और दुनिया की पॉलिसी उस वक्त तब्दील नहीं हो सकती है जब तक दुनिया ये देखेगी कि पाकिस्तान अब बहुत सीरियस है, पाकिस्तान अब इस मसले को हल करना चाहता है, और ये दुनिया के लिए जो है वो हेलो हेलो हेलो
हेलो, आपकी जो आवाज हमें आ रही है पर लगता है कि आपको शायद किसी वजह से हमारी आवाज नहीं आ रही। कोई एक फोन कॉल आ गई थी, चलिए वो महल बंद होगी, फोन कॉल तो बंद होगी। अच्छा, मैं कुछ सिर्फ तो मैं बात भी खत्म करने वाला हूँ, बस मेरी बात भी खत्म हो रही है, मैं इस बारी बात को खत्म ही करना चाहता हूँ कि इस पर जो भट्ट साहब ने तजावीज़ दी है मैं उससे अग्री करता हूँ कि मैं यानी बैठकर इस मामले को देखना होगा कि हम कहाँ पहुंचे, कश्मीरी कहाँ पहुंचे हैं, डाइस्पोरा कहाँ पहुंचा है, आज़ाद कश्मीर हुकूमत कहाँ है। मुकबूजा कश्मीर वालों को तो हमें आप कोई उन पर कोई गिला शिकवा नहीं है, उन्होंने जिन हालात में जितनी कुर्बानियां दी हैं मैं तो सोच भी नहीं सकता था कितनी वो कुर्बानियां दे सकेंगे। हमें तो यह कहा जाता था कि तपसी से ठुस कर सी, हमें तो यह कहा जाता था वहां कोई मुर्गी जुबानी कर सकता है। तो अब जो वहां के हालात हैं मैं समझता हूँ। हेलो जी, नहीं आपकी आवाज आ रही, मैं आपको याद ये कराना चाह रही हूँ कि जो तमाम मेहमान हैं दे आर गोइंग टू बी गिवन 3 to 5 minutes बिकॉज हमारे पास टाइम लिमिटेड है। बस ठीक है, तो मेरी आप बात फिनिश जो है कर वो लें। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया, ज्यादा वक्त मैंने ले लिया, बहुत शुक्रिया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे जो नेक्स्ट गेस्ट हैं वो हैं सैयद फयाज नक्शबंदी, और आप जो हैं कॉन्वर ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से आपका ताल्लुक है। थैंक यू जी, शुक्रिया रेहाना अली साहिबा, आपका शुक्रिया। मैं फ़हीम कियानी साहब का, उनकी टीम का और जितने भी स्पीकर्स हैं उन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज 6 नवंबर वो दिन है मकबूजा जम्मू कश्मीर यानी जो जम्मू मार्टर्स डे के नाम से ये कश्मीरी ऑब्जर्व कर रहे हैं to remember the sacrifices of our martyrs। ये आज का ही दिन था जब इंसानियत का कत्लेआम हुआ। 1947 6 नवंबर को एक प्लान वे में जो हिंदू एक्सट्रीमिस्ट हैं बैक्ड बाय द गवर्नमेंट फोर्सेस, उन्होंने एक प्लान वे में वहाँ जम्मू में रहने वाले मुसलमानों को कहा कि आप अगर जाना चाहते हैं पाकिस्तान तो हम आपको भिजवा देंगे। उसके लिए उन्होंने ट्रांसपोर्ट का भी इंतज़ाम किया और ये पाकिस्तान की मोहब्बत में माइग्रेट करने, और लेकिन इन्होंने जो ये हिंदू एक्सट्रीमिस्ट हैं उन्होंने इनको जंगलों में ले गए और वहाँ इनका कत्लेआम किया। इस अराउंड 3 लाख के करीब मुसलमान, जिनमें छोटे छोटे बच्चे, दूध पीने वाले बच्चे भी शामिल हैं, ख़वातीन हैं, मर्द हैं, नौजवान हैं, और बड़ी तादाद में ख़वातीन अबडक्ट हो गए, किडनैप हो गए, जिनका आज तक पता नहीं चला। यह ऐसी दर्दनाक कहानी है कि अगर इसको इंसान अपने दिल पे हाथ रख के देखे तो नींद गायब हो सकती है। और इसका मोटिव क्या था? मोटिव था एथनिक क्लींजिंग, और जो मुसलमान हैं, मुसलमान जो जम्मू में रह रहे थे उनको माइनॉरिटी में तब्दील कराना। तो 6 नवंबर ऑनवर्ड्स डेमोग्राफिक चेंजेस शुरू हो गई मकबूजा कश्मीर में। ये फर्स्ट डेमोग्राफिक चेंजेस थी जो एक प्लान वे में की गई। ये जुल्म सितम, ये जेनोसाइड रुका नहीं, बल्कि आज इस दम तक जारी है। 96,000 से जायद हमारे बच्चे, बूढ़े, ख़वातीन को भारतीय अफवाज ने भारतीय मकबूजा कश्मीर में शहीद किया है। हमारे लातादाद नौजवान लापता है, वालिदैन को पता ही नहीं है कि वो कहाँ है। नामालूम मुकामात पे इनको मुंतकिल किया जाता है, वहाँ टॉर्चर किया जाता है। आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगाएंगे कि ह्यूमन राइट वायलेशंस, it has gone to such an extent that the government of India has enacted a series of laws। वो ऐसे laws हैं जो inhuman है, draconian है। कैसे draconian है? उसमें
इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को इख्तियार दिया गया है, दे कैन शूट टू किल एनीवन एट डिस्क्रिशन। और अगर उसमें जो पब्लिक सेफ्टी एक्ट है उसमें भी है, जो आर्म्ड फोर्सेस स्पेशल पावर्स है उसमें भी है, impunity has been granted to the Indian soldier. No suit can lie against any soldier in any court of law. This has drastically increased the human rights violations. फिर आप अगर देखें कि ये ड्रैकोनियन क्यों है, confession before a police officer has been declared a valid confession. यानी जेलों में ये लॉ है कि जेल में अगर किसी ने कोई बात की उसकी कोई अहमियत नहीं है, but it has been given a valid declaration under Indian Evidence Act. Identity of a witness can remain in secret. This has resulted in fake trials. आप क्रॉस एग्जामिन कर ही नहीं सकते हैं विटनेस से। जो अभी शाइस्ता बात कर रही थी, वहाँ पर लॉज सेक्शन 10 ऑफ द पब्लिक सेफ्टी एक्ट इट वाज अमेंडेड। वो क्या था कि पहले जब कोई गिरफ्तार होता था इसको कश्मीर की जुरिस्डिक्शन में रखा जाता था, लेकिन अब भारत के किसी जेल में इसको मुंतकिल किया जा सकता है। उसका वजह क्या थी मैं आपको बताता हूँ। जो मेन वजह ये है कि जब कश्मीरी कोई डेटेनी वहाँ गिरफ्तार होके उसको इंडिया के किसी जेल में, तो बहुत देर के बाद जब वो इसको सर्च करने लगता वो उससे कहते जी हमने इंडिया के फॉर एग्जांपल आंध्र प्रदेश के सेंट्रल जेल में रखा है। ये थाउजेंड्स किलोमीटर्स अवे है फ्रॉम कश्मीर। एक इसका इंटेंशन ये है कि बेसिक राइट जो है टू चूज लॉयर ऑफ देयर ओन चॉइस उससे महरूम हो जाता है। वहाँ आंध्र प्रदेश में कौन लॉयर मिलेगा, कितना इसका एक्सपेंडिचर इन्वॉल्वमेंट है उसमें। और जब वो वहाँ जाता है वो कहते हैं जी मेरा लड़का इस जेल में है, वो कहते हैं यहाँ तो नहीं है, वो तो किसी और भी थाउजेंड्स ऑफ किलोमीटर्स दूर उसको ले जाते हैं, किसी और जेल में भेज जाते हैं। इसका जो बुनियादी मकसद था सज़ा से पहले सज़ा देनी, वालिदैन को भी और उस बच्चे को भी। तो ये सारा इंटेंशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का था। फिर अगर आप 5 अगस्त ऑनवर्ड आप देखेंगे तमाम लॉज चेंज किए गए। इंडिया ने एक नई मीडिया पॉलिसी दी। It is not the government of India that can decide whether any content is against the government, and if it is so, it can result in the closure of the media house as well as penal action against the journalists. यानी आवाज भी नहीं है। अब 3 तरह के मजालिम हैं। एक डायरेक्ट लोगों को मारना जो भारतीय अफवाज कर रहे हैं, सेल्फ डिटर्मिनेशन ये बुनियादी हक है, इससे महरूम करना ये भी एक खतरनाक वायलेशन है। 9 लाख से ज़ायद भारतीय अफवाज एक छोटी सी मकबूजा कश्मीर में तैनात हैं। इट इज़ द हाईएस्ट आर्मी कंसंट्रेशन एनीवेयर इन द वर्ल्ड। तीसरा जो उन्होंने अब शुरू किया है वो है माशी कत्ल। हमारी 3 इंडस्ट्रीज बड़ी फेमस है, फ्रूट इंडस्ट्री है, हैंडीक्राफ्ट्स है, टूरिज्म है, ये सारा उन्होंने ख़त्म कर दिया। जब हमारा फ्रूट तैयार होने लगता है तो वो कर्फ्यू लगा देते हैं, हमारे घर जलाए जाते हैं, हमारे बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट्स जलाए जाते हैं। तो यानी मुंह का नवाला भी छीन लिया, हमारे पास जो ज़मीन है वो छीनी जा रही है, हमारी ज़िंदगी छीनी जा रही है। यानी अब कश्मीरी जिए तो जिए कैसे, न वो मुंह का नवाला भी इससे छीना जाता है, इसकी ज़मीन छीनी जाती है। अब ये उन्होंने जो मेन लैंड इंडिया से जो हिंदूज हैं उनको एम्पावर किया है, ऐसे लॉज बनाए हैं दे कैन नॉट परचेज लैंड इन कश्मीर। इसी तरह इनके एम्प्लॉयमेंट। तो ये सीरियस ह्यूमन राइट वायलेशन है। जबकि 4th जेनेवा कन्वेंशन बिल्कुल वाज़ेह तौर पे ये मेंशन करता है कि जो ऑक्यूपाइंग पावर्स होती हैं उन पर भी ड्यूरिंग ऑक्यूपेशन कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, एंड दे कैन नॉट ट्रांसफर एंड ऑल्टर द
situation, the demographics of the area under their control. And if the occupation forces अगर वो ऐसा करेंगे तो ऐसे actions will be declared as war crimes under Article 146 and 147 of the Fourth Geneva Convention. Laws हैं लेकिन अमल कोई भी नहीं है. इसी तरह अगर आप देखेंगे 2018 onwards, ये 3 साल हो गए, High Commissioner for Human Rights in Geneva, they have issued a detailed comprehensive report on the abuses caused by the Indian armed forces in Indian occupied Jammu and Kashmir. उसमें उन्होंने वाज़ह तौर पे ये मेंशन किया कि पैलेट गन्स किस तरह इस्तेमाल हुए. ये पैलेट गन है, ये है क्या? ये कार्ट्रिज. इट कंटेन्स सम 500 आयरन बॉल्स, और जब वो फायर किया जाता है दे आर इनहेरेंटली इनएक्यूरेट, किसी जगह भी जा सकते हैं. इसीलिए जो हमारे नौजवान हैं उनके कभी स्पाइनल पार्ट का कॉर्ड में गए हैं, कभी ये हार्ट में गए हैं. मुंह को जब ये लगा देते हैं तो इनका बुनियादी मकसद अंधा करना. और इन्होंने हमारे नौजवानों को जो स्कूल गोइंग चिल्ड्रन थे उनको अंधा कर दिया. लेकिन ये पैलेट गन इंडिया के किसी इलाके में इस्तेमाल नहीं हुआ. ताजुब की बात है, वहाँ भी रॉयल्स होते हैं लेकिन ये कहीं इस्तेमाल नहीं हुआ. ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय मकबूजा कश्मीर में हुआ with the intention to kill the Kashmiris. और ओवरऑल अब ये सिचुएशन है, लेकिन हमें दाद देना चाहिए. हम सलाम पेश करते हैं मकबूजा कश्मीर के अवाम को जो 9 लाख भारतीय अफवाज के जुल्म सितम का मुकाबला करते हैं और अपनी तहरीक यानी हुसूल हक़ इरादत के लिए जो तहरीक है वो इंशाअल्लाह ताला कायम रहेगी. जदोजहद हम करते रहेंगे जब तक हमें अपना हक़ इरादत मिलता है. इसके साथ ही मैं एक दफ़ा फिर आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ. नक्शबंदी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे जो नेक्स्ट गेस्ट हैं इट्स एक्चुअली गोइंग टू बी Lord Qurban Hussain, and I would like to ask you to come, and if you feel comfortable you can speak in English. Anybody feels comfortable they can speak in English. I've been looking at your time and everybody will be allocated 3 to 5 minutes. That's just a reminder. Thank you. Lots of बोल सकते हैं ज़्यादा. No, I'm just saying, but before that, I would like to say that Lord Qurban has done so much for the community, Kashmiri and Pakistani community, and he's well known in the politics as well, in the English politics, and whenever we speak about Kashmir, he's always there. So we would like to thank him for all his contribution towards Kashmir. Thank you very much. Assalamu alaikum tamam memberan panel. मुझे उर्दू या इंग्लिश में कोई मसला नहीं है, क्योंकि सारे उर्दू समझने वाले हैं, इसलिए मैं उर्दू ही में कंटिन्यू करना चाहूँगा. इंग्लिश प्रैक्टिस करने के लिए मुझे बहुत मौका मिलता रहता है. मैं सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ तहरीक कश्मीर जिन्होंने ये आज का वेबिनार जो मुनक़्क़िद किया है और टाइमली भी है. उसकी एक बात जो मैं बड़ी समझता हूँ कि अहमियत की हामिल ये है कि ये जो आज का दिन है ये जम्मू मैसेकर के हवाले से है. तो हमारी जो तारीख है, अनफॉर्चुनेटली कश्मीरियों ने कश्मीर अपनी तारीख लिखते वक्त जिसने भी ये कश्मीर की तारीख लिखी है, ख़ास करके ये पार्टीशन के दौरान की जो तारीख है, इसमें इतने बहुत बड़े वाक़या को काफ़ी हद तक इग्नोर किया गया है. और फिर हमारे कुछ जो मुखालिफिन हैं उन्होंने जो बार बार यानी पठान इन्वेडर्स की बात की है कि वो वहाँ आए थे. हालांकि अगर एक देखी जाए तो पठानों के आने की एक वजह कश्मीर के अंदर मुसलमानों का जो कत्लेआम हो रहा था, ख़ास करके जम्मू के इलाके में जो कत्लेआम हो रहा था, इन चीज़ों ने उन लोगों को उबारा कि जाकर के वो हमारे मुसलमान भाइयों की वहाँ मदद करें, और उसी वजह से वो कश्मीर में दाखिल हुए थे. उनके आने से पहले यहाँ आज बताया गया है कि कई जगहों पर 2 लाख की रिपोर्ट आई है, कई जगहों पर 3 लाख की रिपोर्ट आई है, 4 लाख के
यानी वहाँ बंदे शहीद हुए थे जम्मू में, असल में ये फिगर्स तकरीबन सारे ही ठीक हैं, इसलिए कि ये फौरन पाकिस्तान बनने के बाद जम्मू के अंदर जहाँ जहाँ मुसलमान कम थे उनको कत्ल किया जाना शुरू हो चुका था, और ये अगस्त और सितंबर में अच्छी खासी कत्लाम जो है वो जिन इलाकों में मुसलमान अकलियत में बसते थे, इर्द गिर्द सारे हिंदू रहते थे, उन्होंने ये तय कर लिया था कि अगर कश्मीर का इलाका जो है वो पाकिस्तान से हो गया तो हमने इस जम्मू को कम अज कम जो है वो हिंदू मेजॉरिटी इलाका बना करके रखना है, ताकि हम रीजनल जो प्लेबिसिट है उसके लिए उन्होंने कहना शुरू कर दिया था, ताकि वो इस इलाके में हिंदू की अक्सरियत जो है वो कायम कर सकें। तो ये एक बहुत बड़ा सानिया है जिसको हमारी तारीख ने भी उसका जितना मुकाम होना चाहिए था वो नहीं किया है, और जो जम्मू के मुसलमानों पर जो कत्लाम हुआ है उसका उन्होंने जिक्र इस हद तक नहीं किया जिस हद तक होना चाहिए था। लेकिन हमें ये चाहिए कि वी मस्ट नॉट लूज एनी अपॉर्चुनिटी इन रेजिंग दैट, क्योंकि ये एक इम्पोर्टेंट पार्ट है हमारी हिस्ट्री का। अब मैं आगे आता हूँ कि ये जो वाक़यात हैं, जो कुर्बानियाँ हैं जो उस वक्त दी गई हैं या आज तक दी जा रही हैं, उन तमाम शहीदों को मैं खराज अकीदत पेश करता हूँ। उनकी कुर्बानियों की वजह से ये जो आज तक कुर्बानियाँ दी जा रही हैं, उनकी वजह से ये केस जो है वो हाईलाइट दुनिया में हो रहा है, और हम ये समझते हैं कि मकबूजा कश्मीर के लोगों का अपना एक रोल है, वो बखूबी अपना रोल अदा कर रहे हैं। हमें उनके रोल का यानी रश्क आता है, हम उनको सलाम पेश करते हैं। लेकिन दूसरी तरफ यह है कि जो रोल आज़ाद कश्मीर की हुकूमत का बनता था, आज़ाद कश्मीर के बेस कैंप का बनता था, वो या ओवरसीज में जो लोग रहते हैं, ये एक चीज़ है जो हमने देखना है कि ये हम लोग जो हैं जो मकबूजा कश्मीर से बाहर रहते हैं, हमने अपने फ़राइज़ कहाँ तक जो है वो यानी सही तरीके से अदा किए हैं या कर रहे हैं। मैं उस हवाले से ये कहूँगा कि आई एम रियली डिसअपॉइंटेड कि जो आज़ाद कश्मीर का बेस कैंप है उसका किरदार जो आज़ादी में रहा है, वो अगर उसको 100% होना चाहिए तो मैं ये कह सकता हूँ कि शायद वो अपना 10-20% भी किरदार अदा नहीं कर पाए। ये एक बहुत ही मुझे कहने में यानी आई एम नॉट फीलिंग कंफर्टेबल इन सेइंग दैट, क्योंकि उसमें सारे हमारे जानने वाले ही हैं जितने हर पार्टी की तरफ से जो इक़्तिदार में रहे हैं, जो अदरवाइज रहे हैं वहाँ, जिनके पास इख्तियारात थे, और आज भी सिर्फ और सिर्फ आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट के अख्तियार में जो वहाँ वसाइल मौजूद हैं, वही अगर इकट्ठे करके सही तरीके से यूटिलाइज किए जाए इंटरनेशनल कम्युनिटी में, तो हम कश्मीर की जो तहरीक है उसको बहुत आगे ले जा सकते हैं। लेकिन हो क्या रहा है कि वहाँ तन्हाई लगी हुई हैं। वहाँ पर यूके में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके मतलब मुझे बताया गया है कि वो कश्मीर लिबरेशन सेल से तन्हाई लेते हैं, और उनका कश्मीर की तहरीक में जो किरदार है वो ना होने के बराबर है। इसी तरीके से आज़ाद कश्मीर में भी लोगों की तन्हाई लगी हुई हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये जो वसाइल हैं ये गलत तरीके से वहाँ खर्च हो रहे हैं। अगर देखना यह है कि यहाँ पे किस तरीके से काम करने की ज़रूरत है। अब अगर देखा जाए पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर या कश्मीर के बाहर सबसे ज़्यादा कश्मीर पर काम अगर हो रहा है तो यूके में हो रहा है, और जैसा कि पहले कहा गया है वो अपनी मदद आपके तहत ही सारे लोग कर रहे हैं। मैं नहीं समझता हूँ कि यहाँ किसी गवर्नमेंट का कोई पैसा खर्च हो रहा है। गालिब साहब बिल्कुल ठीक कह रहे थे कि ये लोग अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं, और हमें अगर ये सपोर्ट मिल जाए, यानी मुझे नहीं, मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मैं हासिल लोड का मेंबर हूँ, मुझे किसी किस्म की उस तरह की बात नहीं है, मैं अपना किरदार अदा करता रहूँगा अपने वसाइल से। लेकिन देखना यह है कि कौन कौन तंजीम, कौन कौन जमात, कौन कौन लोग जो हैं वो क्या कुछ करने के काबिल हैं। जो हम एक चीज़ तमाम कश्मीरी यहाँ जो ये मैं एक कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कर रहा हूँ, यूके में जो हाँ बहुत अच्छा काम हो रहा है, वहाँ एक चीज़ जो है हम कश्मीरियों के दरमियान बैठ कर के बात करने को ज़्यादा तरजीह देते हैं और दूसरों को कम यानी एंगेज कर पाते हैं। अगर से करते हैं, लेकिन जितना हम कश्मीरियों के माबैन बैठ करके डिस्कस करते हैं ज़्यादा वक्त उसी पर खर्च हो जाता है, और एक दूसरे को थपकी लगाने के आप बहुत अच्छा कर रहे हैं, वो आपकी तारीफ करेगा, मैं आपकी तारीफ करूंगा। तो ये चीज़ें जो हैं इससे आगे हमें बढ़ना चाहिए। ब्रीफली मैं चंद चीज़ें कहूँगा। यहाँ डिस इन्फॉर्मेशन भी बहुत चलती है, मिस इन्फॉर्मेशन भी बहुत चलती है।
ہم نے ان سب کا خیال رکھنا ہے. دیکھیے پوری دنیا میں اگر، اور یہ میں پہلی دفعہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہا ہوں، غالب صاحب اور فہیم کیانی صاحب، ترابی صاحب اور سارے لوگ جو مجھے جانتے ہیں وہ ان کو پتہ ہے کہ میں یہ اکثر کہتا ہوں، جو حقیقت پر مبنی چیز ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے 192 کنٹریز کے میں اگر کوئی ان آزاد اور خود مختار ممالک میں سے کوئی ملک کشمیریوں کی آواز بن کر کے سامنے آتا ہے، ہزار خامیوں، ہزار کمزوریوں کے باوجود، وہ پاکستان ہے. اور ہمیں اس کی اس کردار کی جو ہے وہ قدر ضرور کرنی چاہیے. ہاں ان کی پالیسیوں میں کمزوریاں ہیں، ہو سکتی ہیں، ہمیں ان سے ہزار گلے ہو سکتے ہیں، لیکن یہ کہنا کہ ہندوستان یا پاکستان جو ہے وہ برابر کے اس میں وہ ہے، یہ قطعی زیادتی ہے. اور ہمیں کشمیر کی آزادی کے لیے دوستوں کی ضرورت ہے، ہمیں مزید دوست بڑھانے ہیں. یہ نہیں ہے کہ جو دوست موجود ہیں ان کو بھی ہم ناراض کریں یا ان کو بھی ہم قدر نہ کریں، یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ مل کر ہم پاکستان کے ساتھ بہت سارے کام جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور اب یہ ڈس انفارمیشن کی میں بات اس لیے کہی ہے کہ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ چند دن پہلے ایک خبر اپنے سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ ہونے لگی کہ برطانیہ کی سربراہی میں یونائٹڈ نیشن کے سیکیورٹی کاؤنسل نے کوئی یعنی مسئلہ کشمیر کو ایجنڈے سے نکال دیا ہے. اور یہ سرکولیٹ ہوئی اور اچھی خاصی سرکولیٹ ہوگی، مجھ تک بھی پہنچی. جب میں نے اس کی تحقیقات کی تو برطانیہ تو ابھی ممبر ہی یعنی وہ کیا کہتے ہیں پریزیڈنسی ان کے پاس آئی ہی نہیں ہے، یہ تو اگلے سال آئے گی. اور وہی آتی ہے تو صرف 2 مہینے کے لیے پریزیڈنسی جو ہے یا 1 مہینے کے لیے آتی ہے، اور وہ تو اگلے سال ایک بار ہندوستان کو بھی موقع ملے گا. لیکن یہ بالکل یعنی غلط بات تھی جس کو سرکولیٹ کیا گیا. اور ہم نے بھی بہت سارے ہمارے گروپس نے بھی، بہت سارے ہمارے افراد نے بھی اس کو بغیر یعنی تحقیقات کیے سرکولیٹ کیا، جس کو ہمیں سرکولیٹ کرنے سے پہلے یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اس کی اصلیت ہے انفارمیشن کی وہ کیا ہے. اب آگے یہ دیکھتے ہیں کہ 2021 میں انڈیا جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کی جو کاؤنسل فار ہیومن رائٹس ہے اس کو بھی جوائن کرے گا. اب یہ کاؤنسل آف ہیومن رائٹس وہی تنظیم ہے جس نے 2 رپورٹس 2018 اور 2019 جو ہے وہ شائع کی ہیں، جس میں ہندوستان کو خاصا انہوں نے یعنی اس پر تنقید کی ہے. اب ہندوستان اس کاؤنسل کا بھی ممبر بن رہا ہے اگلے سال سے، اور وہ اپنا کوشش کرے گا، بلکہ اس کی کوششیں کافی حد تک میں سمجھتا ہوں کہ وہ کامیاب ہو رہا ہے، کیونکہ 2020 والی رپورٹ ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. 2018 کی آئی تھی، 2019 کی آئی تھی، اور کشمیر کے حوالے سے 2020 کی رپورٹ ابھی تک نہیں آئی ہے. اور یہ مجھے خطرہ ہے کہ شاید ہندوستان کی لابی جو ہے اس کے پیچھے کام کر رہی ہے. اور ہم نے یعنی ایک یہ چیز، اور دوسرا یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کاؤنسل پچھلے چند ماہ میں 3 دفعہ مل چکی ہے کشمیر پہ، اگرچہ کلوز ڈور سیشن ہوتے رہے ہیں اور اس میں کوئی آؤٹ کم سامنے نہیں آیا ہے. اس میں بھی پتہ لگتا ہے کہ ہندوستان کی جو یعنی لابنگ ہے وہ حاوی ہو رہی ہے، اس کو یعنی ہندوستان کو اس طریقے سے سیکورٹی کاؤنسل نے کوئی یعنی مجبور نہیں کیا ہے کہ وہ وہاں پہ حالات بہتر کرے. بہرحال یعنی دی فیکٹ کہ 3 دفعہ سیکورٹی کاؤنسل ملی ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے سیریس ہیں. ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جو یہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، مختلف ہماری تنظیمیں ہیں، یہ اگر ہم تمام جو ہے وہ لکھیں خطوط اپنے ایم پیز کو، اور ایم پیز جو ہیں ایک کام اب نیا ہم کر سکتے ہیں کہ وہ سارے کے سارے یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری جنرل کو خطوط لکھیں. کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے، جو ڈیموگرافک چینجز ہو رہی ہیں، صرف یہی نہیں، اگر جب ہم یہ کہتے ہیں کہ دیکھیں جی وہ دہلی میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی حق دیں گے کشمیر میں پراپرٹی خریدنے کا، تو یہاں کا عام انگریز نہیں سمجھ پا سکتا. وہ کہتے ہیں کہ کیا فرق پڑتا ہے، لندن میں بیٹھے ہوئے گلاسگو میں پراپرٹی خرید لیتے ہیں تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے. سمجھانے کی یہ بات ہے کہ ڈیموگرافک چینجز وہاں لا رہے ہیں جہاں کے ابھی اس اسٹیٹ کا فیصلہ ہونا ہے، بذریعہ ووٹ فیصلہ ہونے والا ہے، ہونا چاہیے، پلیبسٹ ہونا ہے. اس سے ڈیموگرافک تبدیل ہو کر کے ایک بہت بڑا جو ہے وہ یعنی وہاں غلط کام ہو سکتا ہے کہ وہاں ڈیموگرافک چینج کر کے وہ نقصان ہو سکتا ہے. اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ جب تک وہاں رائے شماری ہو
وہاں کسی قسم کی ڈیموگرافک جو ہے وہ چینجز لائی جائیں. اور ایک یہ بات بھی کہ یونائٹڈ نیشن ایک بار پھر اگر 60-70 MPs یہاں سے یہ لکھیں یونائٹڈ نیشن کی سیکورٹی کاؤنسل کو کہ ہمیں اس چیز کی ضرورت ہے، یونائٹڈ نیشن ایک بار پھر جس طرح انہوں نے 1951 میں جب پہلی بار ہندوستان نے الیکشن کروائے تھے مقبوضہ کشمیر کے اندر، تو یونائٹڈ نیشن نے واضح طور پر یہ اپنی رولنگ دی تھی سیکورٹی کاؤنسل نے کہ کشمیر کے کسی بھی حصے میں ہونے والے انتخابات جو ہیں وہ نعمل بدل نہیں ہو سکتے رائے شماری کے. آج بھی اگر یہ ہم سیکورٹی کاؤنسل سے ایک اور چیز جو ہے وہ لکھتے ہیں، ہم کم از کم اگر 60-70 MPs برطانیہ کے لکھتے ہیں، آزاد کشمیر کی گورنمنٹ لکھتی ہے، آزاد کشمیر کی سیاسی جماعتیں لکھتی ہیں، تو مقبوضہ کشمیر سے بھی آواز آتی ہے، تو شاید وہ ضرور سنیں. یعنی بڑی جو کشمیریوں کی آواز ہے کہ ایسی رولنگ ہمیں اب بھی چاہیے، چونکہ کچھ اقدامات ہو رہے ہیں جن سے بہت سارے لوگ جو ہے فکر مند ہیں. میں بھی فکر مند ہوں، ہندوستان جو مقبوضہ کشمیر میں ہو رہا ہے وہ بھی. اور سچی بات یہ ہے کہ جو کچھ گلگت میں ہم کرنے جا رہے ہیں نیت اچھی ہو سکتی ہے، لیکن ممکن ہے کہ اس سے مجھے خطرہ ہے کہ شاید ہمارے کشمیر ایشو جو ہے اس کو نقصان نہ ہو. تو کم از کم اگر ایسی رولنگ آ جاتی ہے یونائٹڈ نیشن کی طرف سے کہ کشمیر کے کسی بھی حصے میں کوئی بھی انتظامی تبدیلی جو ہے وہ رائے شماری کے نعم البدل نہیں ہوگی، تو وہ ہمارے لیے ایک بہت اچھا یعنی ہتھیار ہو سکتا ہے، ہمارے لیے ایک گارنٹی ہو سکتی ہے کہ جو بھی ہو، کوئی الیکشن کرائے، کوئی اس کو یعنی 370 رہتا ہے یا جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ جو اس کی اہمیت ہے ایشو کی یونائٹڈ نیشن میں وہ کم نہیں ہوگی. یہ ایک رولنگ کی ضرورت ہے ہمیں. اور ہم اگر مل کر کے، غالب صاحب آپ اس میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں، فاروق صاحب جو لوگ UK میں بیٹھے ہیں، چونکہ یہ زیادہ تر ہمارا یعنی اس میں کردار بنتا ہے کہ ہم اپنے MPs سے اگر کہیں وہ اس قسم کے خطوط اگر لکھیں. یعنی آپ کے پاس 60-70 MPs ایسے ہیں حلقے ہیں جہاں ہمارا ووٹ میٹر کرتا ہے. اس کے علاوہ ڈونٹ فرگیٹ کہ 800 سے زائد ممبران ہاؤس آف لارڈز بھی ہیں جن میں یعنی جن پر بھی لوبی کرنے کی ضرورت ہے. اور میں سچی بات یہ کہتا ہوں کہ اب بھی آپ کو شاید پتہ ہوگا کہ 2 تاریخ کو نومبر کی 2 تاریخ کو میں نے ہاؤس آف لارڈز میں ایک چھوٹی سی بحث وہاں کروائی تھی، اور اس سے پہلے 29 جولائی کو بھی یہ بحث میں نے کروائی تھی، اور یہ ہم سلسلے سے جاری رکھتے ہیں. لیکن جو جتنی تعداد ہاؤس آف کامنز میں ہمارے ممبران کی ہے، چونکہ ہماری حمایت کرنے والے ہاؤس آف لارڈز میں لوگ اس حد تک یعنی آپ کی حمایت کرنے والے کم ہیں جو اٹھ کر کے سامنے آ کر کے بولیں، ان پہ بھی کام کرنے کی غالب سب ضرورت ہے. اور ہم چاہیں گے کہ آپ لوگ جب یعنی لکھیں خطوط تو ان کو بھی خطوط میں شامل کریں. اور ایک چیز اور دیکھیے، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کون سی گاڑی جو ہے وہ کس جگہ جاتی ہے، اس گاڑی پہ بیٹھیں گے تو ہم اس طرف پہنچیں گے. جانا ہم نے مانچسٹر ہے، بیٹھ جائیں لندن والی گاڑی پہ تو ہم وہاں بڑی دیر سے پہنچیں گے شاید پھر کھڑا کر کے. میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ there are different vehicles to be used to get to what we United Nations کے اندر داخل ہونے کے لیے بھی. تو وہاں کشمیریوں کی ویسے تو بہت ساری تنظیمیں ماشاءاللہ کام کر رہی ہیں، میں کسی کو ڈاؤن گریڈ نہیں کرنا چاہتا، لیکن کشمیریوں کی یونائٹڈ نیشن کے ساتھ افیلیٹڈ کشمیری آرگنائزیشن میرے معلومات کے مطابق، ہو سکتا ہے میں میری معلومات اگر غلط ہوں تو جہاں سارے لوگ آپ ایکٹیو ہیں آپ بتا سکتے ہیں، لیکن میری معلومات کے مطابق کشمیریوں کی ایک ہی جماعت ہے، تنظیم ہے جو افیلیٹڈ ہے یونائٹڈ نیشن کے کمیشن فار ہیومن رائٹ کے ساتھ، وہ ہے جموں کشمیر ہیومن رائٹ کاؤنسل، جو نذیر گیلانی صاحب جس کو چلاتے ہیں. اب ہمیں یہ چاہیے کہ وہاں وہ افیلیٹڈ ہیں، اگر آپ کوئی بھی میٹنگ رکھنا چاہتے ہیں تو وہ وہاں آسانی سے وہاں ارینج کر سکتے ہیں، اور بہت سارا کام ہم ان سے لے سکتے ہیں. ہمیں اس طرح کی جو تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ جو ہے وہ مل کر کے کام کرنے کی ضرورت ہے. میرا نذیر گیلانی یا ان کی پارٹی ان کی تنظیم کے ساتھ اس طرح کا کوئی افیلیشن نہیں ہے، میں ان کا کوئی ممبر اس طرح کا نہیں ہوں، لیکن آئی سپورٹ دیم بیکاز آئی تھنک کہ میں خود گیا ہوں ان کی تنظیم کے تھرو ایک دفعہ یعنی یونائٹڈ نیشن کے اندر، کہ آئی فیلٹ کہ ہاؤ ایزی اٹ واز کہ اگر ہم جو تنظیمیں افیلیٹڈ نہیں ہیں ان کے اور افیلیٹڈ ہونے کے یعنی کتنا یعنی فرق ہے. تو ہمیں اس طرح کی تنظیموں کے ساتھ مل کر کے کام کرنے کی ضرورت ہے. اور
یہ میں چاہوں گا کہ آپ یہاں کا جو رول ہمارا بنتا ہے وہ ہم اس کو ضرور مطلب ہے کہ ایکٹیویٹ کریں. اور پچھلی تاریخ جو ہے اکثر اوقات ہم بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ ایک تو پچھلی تاریخ پر لگا دیتے ہیں جہاں میٹنگ ہوتی ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ اس میٹنگ میں کی میں بات نہیں کر رہا ہوں بائی دا وے, صرف اس آج کے ویبینار کے حوالے سے, اکثر جہاں ہم بیٹھتے ہیں آزاد کشمیر میں کیا ہو رہا ہے ہم اسی پہ ہم زیادہ ڈسکس کرتے رہتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ہمیں ضرورت اس چیز کی ہے کہ یہاں اپنے رول کو ایکٹیویٹ کریں, اور یہ جو وقت آ رہا ہے جس میں انڈیا ایکٹیویٹ ہو رہا ہے وہ یونائٹڈ نیشن کے جو سیکورٹی کاؤنسل ہے اس کا بھی ممبر جو ہے وہ اگست میں بن جائے گا, 2021 میں بن جائے گا, اور ہیومن رائٹ کاؤنسل کا ممبر بھی وہ بن رہا ہے, اور وہاں وہ اپنا انفلوئنس بڑھائے گا. ہمیں اب اگر حکومتیں نہیں کر رہی ہیں تو ہمیں براہ راست اپنے ایم پیز کے تھرو جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن اور کمیشن فار ہیومن رائٹس جو ہے اس کے ساتھ اپنے رابطے بڑھا کر کے ان کو اپنی جو ہے نا سفارشات وہ بھیج سکتے ہیں. بہرحال تھینک یو ویری مچ. Perhaps I've taken more time than I should have done, but once again, thank you very much for inviting me. You're actually welcome, and thank you for all your advices and your speech. And the next person, before I invite her, I'm going to ask Afim Gyani if he can come and say a few words. Thank you. بہت بہت شکریہ رہنا علی صاحبہ. اس سے پہلے میں اس وجہ سے 2 منٹ لیے ہیں لاٹ صاحب کے, اس کے بعد میرے بعد نورین فاروق ابراہیم صاحبہ بولیں گے جو میں ہیں اور ممبر ہیں کشمیر کمیٹی پارلیمنٹری کمیٹی کی پاکستان کی, اور عبدالرشید ترابی صاحب جو سابق میر اسلامی ایم ایل اے بھی ہیں اور چیئرمین ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے. تو میں باقی تاریخی حوالے آپ نے بھی دیے اور یہاں کی جو پالیٹکس کے حوالے سے آپ نے بتایا غالب صاحب نے بھی. اصل میں پاکستان جب میں گیا تھا تو پرومات بھی ہم نے بہت کر لی, ریلیز بھی ہم نے بہت کر لی. جو ہماری جو کمی ہے وہ یہ ہے کہ کوآرڈینیٹڈ اپروچ نہیں ہے, جس کو غالب صاحب نے بھی توجہ دلائی ہے. میں نے کہا تھا کہ آپ اس طرح کریں کہ بیس کیمپ کی ساری قیادت اور آل پارٹی شریعت کانفرنس کی ساری قیادت اور حکومت پاکستان میں کشمیر پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس کو ساتھ لے کے, باقی بھی اگر جو اسٹیک ہولڈرز آپ سمجھتے ہیں آپ 2-3 دن کی جو ہے نا ایک کانفرنس کریں جس میں آپ ایک ایجنڈا بنائیں کہ آپ اچیو کیا کرنا چاہتے ہیں. اس ایجنڈے کو اس پلان کو ہم ایگزیکیوٹ کریں گے یہاں پر, اور اس کے لیے ہم سیکنڈ فیز میں ہم یو کے اندر دنیا بھر کے جتنے بھی گروپس ہیں آرگنائزیشنز ہیں ان کو ہم اکٹھا کریں گے 3 دن 4 دن کے لیے, اور ہم ان کو ایک لائمل دیں گے. اور اس سے کیا ہوگا کہ اس سے ہم کوئی گول اچیو کریں. اب میری مرضی ہوتی ہے میں کبھی ایک مرتبہ پارلیمنٹ کانفرنس کر لوں, اگلے ہفتے ایک اور کر لیتا ہے. اب لارڈ قربان صاحب جیسے لوگوں کے لیے تو بڑی پرابلم ہو جاتی ہے, اس کی بھی کانفرنس میں چلے جائیں اس کی بھی کانفرنس میں چلے جائیں, تو زیادہ پروگرامات کرنے سے ہم اپنے گول کو اچیو نہیں کر سکتے. کم پروگرام اور ایفیکٹو پروگرامز اور کوآرڈینیٹڈ اپروچ کی میں کمی آپ کو بتاؤں کہ کیا ہے کہ شاہ محمود قاشی صاحب نے جب 100 days ہوئے تھے اس گورنمنٹ کو تو انہوں نے اعلان کیا تھا کہ میں 5 فروری کو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے بعد لندن میں بہت بڑا احتجاجی مظاہرہ کروں گا. اسی دوران ہم نے 1 ماہ پہلے ہم نے 4 فروری کو ایک کانفرنس رکھی تھی پارلیمنٹ کے اندر, اور جب کسی نے ان کو بتایا کہ دیکھیں کہ جو فارن منسٹر کا یہ کام نہیں ہوتا کہ آپ وہاں ڈاؤننگ اسٹریٹ کے بعد احتجاجی مظاہرہ کریں, وہ پبلک کرے گی. تو یہاں پر پاکستانی ایمبیسی نے ان کا پروگرام 4 فروری کو رکھ دیا. جس فلپ جو لیبر پارٹی کی جو ایم پی تھی اس نے 1 مہینہ پہلے اس پہ ورکنگ کی ہوئی تھی. اس نے لیبرز کے لوگوں کو خود بھی اس نے ای میلز کی, تقریباً کوئی 31 سے 32 ایم پیز اس نے کنفرم کیے ہوتے صرف لیبر پارٹی کے, اور 1 یا 2 ہمارے کنزرویٹو پارٹی کے بھی کنفرم تھے. اس میں آپ کو بھی دعوتی لبرل ڈیموکریٹس کے بھی اس میں کنفرم تھے. تو ہمیں 1 ہفتہ پہلے پتا چلا کہ جی کہ وہ 5 فروری کو مظاہرہ نہیں کر رہے بلکہ 4 فروری کو وہ 4 فروری کو وہ پارلیمنٹ کے اندر جس میں آپ بھی موجود تھے, جس میں رحمان چشتی صاحب نے جس کو ہوسٹ کیا تھا اس میں وہ کانفرنس کریں, روم نمبر 14 تھا. تو ہم بڑی ڈیفیکلٹ پوزیشن میں آ گئے کہ ہم نے 1 مہینہ 1.5 مہینہ محنت کی ہے, ہم نے ان سے رابطہ کیا, آپ نے ہم سے کوآرڈینیشن کی. جیس فلپس کو جب میں نے کہا کہ آپ کو اپنی کانفرنس کو پوسٹ پون کرنا پڑے گا کیونکہ ہمارے فارن منسٹر کی کانفرنس وہ کہتے ہیں وہ ہم نے تو پہلے رکھی ہوئی ہے, وہ ہماری کانفرنس میں کیوں نہیں آ سکتے. تو اب میرے لیے بڑا مشکل تھا بتانا اس کو کہ کیوں ہم پوسٹ پون, ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ ہمارا جو 12 نمبر میں کانفرنس ہم کی جو ایک ہی ٹائم میں ایک ہی وقت میں تھی, اور لیبر کے ایم پیز نے ہمیں کہا تھا کہ آپ گو ہیڈ کریں ہم آپ کی کانفرنس میں بھی آئیں گے. اس وجہ سے کیونکہ اس کو جو ہوسٹ کر رہے تھے وہ کنزرویٹو پارٹی کے ایم پی تھے رحمان چشتی,
تو یہ چیزیں دیکھیں کہ اتنے بڑے لیول کے اوپر ہماری کوارڈینیشن نہیں ہے، تو عام پبلک یا عام چھوٹی آرگنائزیشن کی کوارڈینیشن کس طرح ہو سکتی ہے؟ تو یہ جو کوارڈینیٹڈ اپروچ ہے اس کی بہت زیادہ کمی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 50 پارلیمنٹری کانفرنس کرنے سے کچھ مسئلہ کشمیر کو ریز کیا نہیں، ہم 5 ہی کریں لیکن اس کا ایجنڈا ہونا چاہیے، اس کا فالو اپ ہونا چاہیے. ایک پورا پلان ہمارے پاس موجود تھا لیکن ہم چاہ رہے تھے کہ کشمیر کی قیادت. اچھا اکثر ترابی صاحب آپ کی طرف سے اور آپ کی پوری بیس کیمپ کی طرف سے کہ ہمیں نمائندگی ملنی چاہیے عالمی سطح کے اوپر، لیکن جو آپ کا سب سے بڑا ایسٹ ہے جو آپ کے اوورسیز کشمیری ہیں، آپ نے جو پوری جو بیس کیمپ کی قیادت نے 5 اگست سے لے کے اب تک ایک میٹنگ بلائی ہے. چلے ہم تحریک کشمیر کو چھوڑیں، باقی آرگنائزیشن چھوڑیں، 1-2-4 آرگنائزیشن جو بھی آپ نے تو اپنے جو اپنا جو ایسٹ ہے جو اوورسیز کشمیریز ہیں، آپ نے ان کی آرگنائزیشن کے ساتھ آج تک بیس کیمپ کی حکومت نے کوئی سیریس پوائنٹ پہ یا کسی ایک ایجنڈے کے اوپر آپ نے کوئی میٹنگ نہیں بلائی. آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ یعنی یہ تو نہیں ہے کہ ہم آپ کو آپ کی قیادت کو ہم بلاتے ہیں کانفرنس کر لیتے ہیں لیکن آپ کے پاس کوئی بیس کیمپ کے پاس ایجنڈا نہیں ہے. تو آپ نے کہا تھا کہ ہم نے کانفرنس کرنی ہے مظفر آباد کے اندر، چلے مظفر آباد کے اندر نہیں کر سکتے، اگر آپ ہی یہاں ساری قیادت آ جائے، ہم تمام پورے یو کے گروپس کو یہاں اکٹھے کرتے ہیں، آپ کو ایجنڈا لے کے آئیں، اس ایجنڈے کو امپلیمنٹ کرتے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. جو ڈیمانڈ آپ پاکستان سے کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کو نمائندگی ملے، وہ تو ایک بڑی ڈیمانڈ ہے، لیکن جو آپ کے پاس آلریڈی جو چیزیں موجود ہیں آپ اس کو بھی چینلائز نہیں کر سکے. مطلب آپ سے مراد آپ کی جو بیس کیمپ کی حکومت اور اپوزیشن ہے. بہت بہت شکریہ. Okay, thank you, Fahim. So next guest I'm going to be inviting is going to be Noreen Farooq Ibrahim Saiba, MNA, a member Kashmir Parliamentary Committee, please. جی تھینک یو ویری مچ ریحانہ اینڈ صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے یہ ویبنار کیا. آئی ایم سوری میرے پاس اب ٹائم نہیں ہے، میں نے ایک اور پروگرام میں جانا ہے، تو بس ماشاء اللہ میں ایک یہ لارڈ صاحب کو ہی میں نے سنا اور کسی کو میں سن نہیں سکی. جی آج کے دن کے حوالے سے تو میں ضرور یہ کہوں گی کہ آج 73 سال پہلے جو مسلمان کشمیریوں پر جو قیامت برپا ہوئی ہے وہ تاریخ انسانی کا ایک بڑا ہی دردناک باب ہے. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے اس دن جو جینوسائیڈ ہوا وہ ورلڈ وار کے بعد اتنے بڑے لارج سکیل پہ نہیں ہوا. تو اس کی مین وجہ ہم آج بھی یہ سوچتے ہیں تاریخ میں جا کر کہ جو اس وقت کی حکومت تھی انہوں نے کیوں نہیں کوئی ایک ایسا حفاظتی دستہ ان کے ہمراہ کیا کہ جب ان لوگوں کو بڑی مکاری سے نہتے مسلمانوں کو، عورتوں کو اور بوڑھوں کو اور بچوں کو لے جایا گیا، تو اس وقت کے جو مہاراجہ تھے اور جو وزیر دفاع تھے اور جو انٹیریئر منسٹر تھے یہ خود چل کے جموں گئے تھے اور انہوں نے پھر بڑی مکاری کے ساتھ ان تمام لوگوں کو کٹوا کے مقام پر جا کر ان سب کا بڑی درندگی کے ساتھ ان کا قتل عام ہوا. آج ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں ان تمام شہداء کو، اور وہ دن اور آج کا دن اسی طرح کے حالات سے گزر رہے ہیں مقبوضہ کشمیر کے لوگ. اب بات یہ ہے کہ جیسا آپ سب کی گفتگو سے تھوڑا بہت میں نے جو سنا کہ ہمارا آگے کا راہ عمل کیا ہونا چاہیے. ہم تو بس کانفرنسز بھی کر رہے ہیں، ویبنارز بھی کر رہے ہیں، سب کے پوائنٹ آف ویوز بھی سن لیتے ہیں، لیکن جیسا کہ ابھی فہیم صاحب نے کہا کہ ایک متحدہ موومنٹ کوئی نہیں ہے. ہم سب ٹولوں میں بٹے ہوئے ہیں، چاہے وہ کتنے ہی زیادہ یورپ میں بھی ہوں، ماشاءاللہ تمام بہت سارے ہیں. میں راجہ نجابت صاحب کو جانتی ہوں، جموں کشمیر سیلف ڈٹرمینیشن موومنٹ کے وہ اکثر ویبنارز کرا رہے ہوتے ہیں. تو اس میں وقت تو یقیناً لگ رہا ہے، آج 73 سال گزر گئے ہیں. برہان وانی جیسے واقعات روز ہو رہے ہیں، 6 نومبر جیسے واقعات آج روز ہو رہے ہیں، خواتین کی عصمت زری ہو رہی ہے، بوڑھوں اور بچوں کی آنکھوں میں پیلٹ گنز سے ان کو مارا جا رہا ہے. تو یہ انڈیا تو کسی صورت کسی جگہ رک نہیں رہا. ایک جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ میں آپ تمام لوگ جو ڈائسپورا ہے یو کے میں، جو کہ میرا خیال ہے ایک مثبت کردار یہ ادا کر سکتے ہیں کہ جب
خوش قسمتی سے آج وہاں پر بہت سارے پاکستانی اوریجن کے MPs ہیں, کاؤنسلرز ہیں all over the UK. تو وہ تمام لوگ جو وہاں رہتے ہیں, جو ان کمیونٹیز میں رہتے ہیں, جن سے یہ ووٹ حاصل کرتے ہیں, اگر ان تمام لوگوں میں اویئرنیس ہو اور یہ لوگ اپنے تمام MP سے یہی گزارش کریں کہ آپ کشمیر کے ایشو کو, جو انفنشڈ ایجنڈا تھا تقسیم ہند کا, اور جو کہ اس میں سب سے امپورٹنٹ رول برٹش گورنمنٹ کا تھا, they are the ones who left this agenda unfinished. تو ان کو اس پہ لائیں اور ان کو کہیں کہ وہ اب اس میں ایک مثبت کردار ادا کریں. آج آپ جب برٹش پارلیمنٹ میں ان کے پرائم منسٹر سے یا کسی سے بھی یہ سوال کرتے ہیں تو وہ بڑی چالاکی کے ساتھ اس کو یہ کہہ کے نظر انداز کر دیتے ہیں کہ یہ بائی لیٹرل ایشو ہے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. It is not a bilateral issue at all. ہمیں یہ چیز سمجھانے کی ضرورت ہے کہ بائیلیٹرل تو ہے ہی نہیں. سب سے بڑا سٹیک ہولڈر تو کشمیری لوگ ہیں, ان کو ہم کیسے نظر انداز کر سکتے ہیں؟ یہ 3 لوگ ہو گئے, پھر آپ دیکھیں کہ اس میں برٹش خود انوالو تھا, 4 لوگ ہو گئے, اور اب آپ دیکھیں کہ چائنا بھی اس میں آ گیا ہے لداخ میں. So this issue is not a bilateral issue, it's an international issue. ہاں, اس میں جتنے متحد ہوں گے پاکستان گورنمنٹ بھی سپورٹ کرے گی, اور میرا خیال ہے کشمیر کمیٹی کی میں ایز ممبر ہوں, ابھی میں چاہ رہی ہوں کہ میں ایک موو کریں کہ جتنے بھی دنیا میں پاکستانی ایمبیسیز اور ہائی کمیشنز ہیں وہاں پر کشمیر ڈیسکس ہونے چاہیے, اور ان کشمیر ڈیسک پہ جو یہ ہمارے جتنے بھی کشمیری ڈائسپورا ہیں ان کو آ کے وہاں بیٹھنا چاہیے, کیونکہ صحیح تاریخ اور صحیح معنوں میں جو ان کو معلومات ہیں وہ ان کو ہیں. وہ یہاں سے پاکستان سے کسی کو بھیج دیتے ہیں جن کو کہ اتنی نو ہاؤ ہوتی ہی نہیں ہے فرینکلی کشمیر کے بارے میں. تو جتنا بہتر طریقے سے یہ جو ڈائسپورا وہاں موجود ہے وہ ان کو اپوائنٹ کریں, وہ لوگوں کو بہترین طریقے سے سمجھائیں گے, میرا خیال ہے کوئی زیادہ ان سے اچھا نہیں بتا سکتا. تو یہ میری سجیشنز ہیں. باقی ہم نے جی 3 جنگیں تو لڑی ہیں, اور ابھی نندن کا جو واقعہ ہوا ہے ابھی پچھلے سال تو وہ بھی آپ سب کو معلوم ہی ہے. تو ایسا کچھ نہیں ہے, پاکستانی فوج جو ہے وہ ہر دم تیار ہے. ہم لوگ اپنے مقبوضہ کشمیر کے بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کے ساتھ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے ہم ان کے ساتھ ان کے غم میں شریک ہیں, لیکن ہم کب تک یہاں بیٹھ کر یہ ظلم و ستم سہتے رہیں گے؟ دنیا کو عالمی انٹرنیشنلی جتنے بھی ممالک ہیں, خاص طور پہ مسلمان ممالک, ان سب کی اب اس طرف توجہ آنی بہت ضروری ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جو یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں جو تقریر کی تھی اس کے بعد جو پیش رفت ہوئی ہے کشمیر کے ایشو کو لے کے, وہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. لیکن اب اس کا سیکنڈ سٹیپ یہی ہے کہ ہمیں جتنا زیادہ دنیا کے پارلیمنٹس میں اس ایشو کو اٹھائیں گے اتنا دباؤ پڑے گا مودی سرکار پر, اور وہ اس کے اوپر اگر if they don't want to sit across the table تو then پھر یہ پوری دنیا کے لیے ایک میسج ہے کہ اگر وہ اس خطے میں امن چاہتے ہیں تو they have to do something about it. کیونکہ اگر 2 نیوکلیئر پاورز ہیں اور اس میں یہ ایک اتنا بڑا ایشو پچھلے 73 ایئر سے آ رہا ہے تو اس کے لیے کچھ نہ کچھ تو ہوگا. پھر جو آگ بھڑکے گی, جو جنگ ہوگی, پھر شاید وہ کسی کے لیے بھی ممکن نہیں ہوگا اس کو روکنا. تو میری طرف سے تو یہی ہے جی. I'm sorry, I have to leave. I have to go to another show. تو فہیم صاحب اس پہ پھر انشاءاللہ آپ سے گفت و شنید ہوگی. میری معذرت تمام شرکا کو, میں نے جلدی جانا ہے جی. تھینک یو. بس ایک ہی مقرر رہ گئی, فنش ہونے لگی. اوکے, جہاں سے ہمارے جو لاسٹ گیسٹ ہیں ان کا نام ہے عبدالرشید ترابی, ممبر لیجسلیٹو اسمبلی جموں اینڈ کشمیر, former Amir Jamaat Islami, Azad Jammu and Kashmir and Gilgit Baltistan Chairman, a Public Account Committee, please. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। आपका बहुत शुक्रिया बहन रेहाना अली जो मॉडरेट कर रही हैं, और आज तारुफ हुआ कि आप इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं तहरीक कश्मीर की। शुक्रिया। तो माशाअल्लाह आपसे तवक्कुआत हैं, अल्लाह आपको भरपूर अपनी महारत बरूकार लाने का मौका दे और तौफीक अता फरमाए। मैं ब्रदर फ़हीम कियानी साहब जो सदर हैं तहरीक कश्मीर बरतानिया के, और ब्रदर गालिब साहब जो यूरोप के सदर हैं, उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ कि तसलसल के साथ गुज़श्ता तहरीक कश्मीर जब से कायम हुई है वो बैनुल अक़वामी महाज पर मज़लूम कश्मीरियों की तर्जमानी कर रहे हैं, और ख़ास तौर पर पिछले कुछ अरसे से जब कश्मीर के अंदर मज़ालिम बढ़े हैं और हमारे ये भाई यूरोप और बरतानिया की सतह पर अल्हम्दुलिल्लाह पार्लियामेंट के अंदर भी और अवामी सतह पर भी जिस तरह से मुतहर्रिक हुए हैं, उसका एतराफ़ कश्मीर की सारी क़यादत इस तरफ और उस तरफ अल्हम्दुलिल्लाह वो कर रही है, और इनको खराज तहसीन पेश कर रही है। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह इनकी सारी काविशों को कबूल फरमाए। लॉर्ड कुर्बान साहब ने बहुत ही सैर हासिल और हमा पहलू तबसरा भी किया और तजावीज़ भी दी। इसी तरह अल्ताफ़ भट्ट साहब ने, गालिब साहब ने, ये हमारी पार्लियामेंटेरियंस थी नूरीन इब्राहिम, और इस तरह से फैज़ नक्शबंदी, उन सब के ख्यालात और तजावीज़ से इत्तफ़ाक़ करते हुए मैं सबसे पहले एक तो आज के दिन की अहमियत के पेश नज़र अपने उन भाइयों को जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश किया 6 नवंबर 1947 को। जम्मू टारगेट भी इसलिए हुआ कि बदकिस्मती से 1947 में जबकि ये तारीख साजी का अमल जारी था तो कश्मीरियों की लीडरशिप तकसीम हो गई। हमारे 2 बड़े लीडर थे उस वक्त, एक चौधरी गुलाम अब्बास साहब थे और दूसरे शेख अब्दुल्ला थे। और तारीख के उस ऐन लम्हे जबकि इस कौम की किस्मत का फैसला होना था, शेख साहब ने भारत को कंधा दे दिया, और यूं तहरीक आज़ादी का एक बड़ा मुतहर्रिक जो रियासत के अंदर एक बेस था वो जम्मू था। उसमें रजौरी, उसमें पुंछ, उसमें कठुआ और उसमें डोडा, और ये जो सारा रीजन था, क्योंकि चौधरी साहब बुनियादी तौर पर उसी खित्ते से ताल्लुक़ रखते थे, और AR सागर साहब थे, और दूसरे सैयद नज़ीर हुसैन शाह साहब थे पुंछ से। ये जितने नामवर लोग हैं, तो अमलन तहरीक आज़ादी कश्मीर का एक बड़ा, शेख साहब चूँकि वैली से ताल्लुक़ रखते थे और उनके हिंदुस्तान के साथ कंधा मिलाने से हिंदुस्तान का किसी तौर ये एक इत्मीनान हो गया था कि जैसे तैसे हम वैली वालों को अपने साथ मिला लेंगे। तो इसलिए उन्होंने जम्मू को ख़ास तौर पर टारगेट बनाया, और मकसद उनका ये था कि वहाँ पर जो एक आबादी का तनासब मुसलमानों को अज हासिल है उसको वो मिनिमाइज़ करें, उसकी अक्सियत को ख़त्म करें। और जिस तरह से बात हुई है कि उसमें उन्होंने लाखों लोगों को शहीद किया और लाखों को बेवतन करने पर मजबूर किया। आज तकरीबन जो 25 लाख की फिगर आ रही है इस वक्त, हमारे उस वक्त के जो महाजरीन हैं जो बेघर हुए और आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ सूबों के अंदर वो मुकीम हैं, कुछ लोग आज़ाद कश्मीर में, कुछ लोग दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में बिखरे हुए हैं। तो ये पहला वार था इस RSS माइंडसेट का, जिसका शिकार महाराजा हरि सिंह भी था, और नेहरू जो कि बज़ाहिर एक बड़ी नरम खुश शख्सियत थे, लेकिन उसके साथ पटेल जैसे जो लोग थे और बाकी जो उनके पॉलिसी साज थे उस वक्त, तो उन्होंने जानबूझकर डेलिबरेटली ये हिकमत अमली बनाई। उनको मालूम था कि रियासत जम्मू कश्मीर में रायशुमारी हुई तो उसको हमारे अपने साथ रखना मुश्किल हो जाएगा, तो अपनी उस हिकमत अमली के मुताबिक उन्होंने वो अमल किया। बहरहाल यहाँ बजा तौर पर कहा गया है, किसी साहब ने तबसरा किया है कि ये इतना बड़ा तारीखी वाक़या था, इसको हम एक जेनोसाइड के तौर पर एस्टेब्लिश नहीं करा सके, ये हमारा एक बड़ा फेलियर है।
اور یقیناً اس پر اس وقت کے جو برطانیہ کے اخبارات ہیں انہوں نے لکھا، اور بہت ساری سٹوریز جو ہیں وہ آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ تو ایک تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ آج جو نریندر مودی کی پالیسیز چل رہی ہیں، کشمیر کے اندر چل رہی ہیں، اور اس وقت کشمیر سے باہر ہندوستان کے اندر جو کچھ جس طرح سے انہوں نے مسلمانوں کو نشانہ بنایا ہے، دوسری اقلیات کو نشانہ بنایا ہے، ایک جینوسائیڈ کا عمل جو ہے وہ اس خطے کے اندر جاری ہے، تو یہ تسلسل ہے ان کی اس حکمت عملی کا۔ تو اس کو ہمیں ریلیٹ کر کے بین الاقوامی سطح پر اس کو واضح کرنا چاہیے اور اجاگر کرنا چاہیے۔ دوسری جو یہاں پر تجویز آئی ہے یا جو پہلو سامنے آیا ہے کہ ان ساری قربانیوں کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے جو 6 نومبر 1947 سے لے کر آج تک اہل کشمیر نے دی ہیں، یہ کاؤنٹ کریں تو تقریباً 5 لاکھ شہداء ہیں، اور کتنے زخمی ہیں، اور کتنی عزتیں اور عصمتیں پامال ہوئی ہیں، اور کتنے مال اور اسباب لوگوں نے قربان کیے ہیں، اور 5 اگست کے بعد جو کچھ صورتحال ہوئی ہے اس پر بھی بہت تفصیلی یہاں پر بحث ہو گئی ہے۔ اس میں کشمیریوں کی قربانیاں بھی ہیں اور اس میں اہل پاکستان کی قربانیاں بھی ہیں۔ پاکستان نے جنگیں لڑی ہیں، مجاہدین جو ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں اس طرف سے گئے ہیں اپنے بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنے کے لیے۔ آج وہاں کا کوئی قبرستان ایسا نہیں ہے جہاں یہاں کے شہداء کی نمائندگی موجود نہ ہو۔ تو پاکستانی قوم کی قربانیاں بھی ہیں، اہل کشمیر کی قربانیاں بھی ہیں، اور یہ ایک ہماری تاریخی ذمہ داری ہے کہ ان قربانیوں کو نتیجہ خیز بنانے کے لیے ہم حکمت عملی بنائیں۔ اس کے مختلف محاذ ہیں جن کا یہاں پر تذکرہ ہو چکا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اپنی اپنی سطح پر لوگوں نے کاوشیں کی ہیں۔ میں برطانیہ کی حد تک جو کاوشیں ہوئی ہیں جس میں کبھی کبھی خود مجھے بھی شرکت کرنے کا موقع ملا، میں فہیم کیانی صاحب ہوں، غالب صاحب ہوں، وہاں اور جتنے ہمارے کمیونٹی لیڈرز ہیں، ہمارے لارڈ قربان صاحب جیسے جو تحریک آزادی کشمیر کے ترجمان ہیں، لارڈ نذیر صاحب ہیں، اور اسی طرح ایم پی عمران صاحب، ایم پی افضل صاحب، اور اسی طرح ایم پی یاسین صاحب، ہمارے ہاؤس آف لارڈ میں، ہاؤس آف کامنز میں مختلف ہمارے جو کونسلرز ہیں اور میئر ہیں، لارڈ میئر ہیں، کمیونٹی لیڈرز ہیں، ہمارے علماء اکرام ہیں، مشائخ ہیں، مختلف قسم کی جو بھی کمیونٹی آرگنائزیشنز ہیں، سیاسی جماعتیں ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ سبھی نے اپنی اپنی وسعت اور فہم کے مطابق الحمدللہ ایک کردار ادا کیا، اور اس کے نتیجے میں برطانیہ میں ریزولوشنز پاس ہوئے، ڈسکشنز ہوئے، اور اس کی ریفلیکشن پورے یورپ میں ہم نے دیکھی، بین الاقوامی سطح پر بھی۔ ان ساری کاوشوں کے نتیجے اہل کشمیر کے حوصلے بلند ہوئے اور انہیں یہ پیغام پہنچا کہ ہم اس سے جو تنہا نہیں ہے، لیکن ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت بھی ہے اور اس کے امکانات بھی موجود ہیں، جس کی طرف لارڈ صاحب نے اشارہ کیا ہے۔ اور میں یہاں سے بیٹھ کر کوئی زیادہ تبصرہ نہیں کر سکتا، آپ بہتر طور پر جانتے ہیں سارے بھائی جو ہیں اور بہنیں کہ کس طرح سے وہاں کے امکانات سے، کس طرح سے وہاں کے ممبران پارلیمنٹ کو اور متحرک کیا جا سکتا ہے، کس طرح سے وہاں کا جو میڈیا ہے، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا، اس کے ساتھ ذاتی روابط استوار کرتے ہوئے انہیں اور متحرک کیا جا سکتا ہے، کس طرح سے وہاں کے تھنک ٹینکس کے ساتھ ہم رابطہ رکھیں، اور کس طرح سے انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں اور وہاں کے کالج ہیں اور یونیورسٹیز ہیں، اور وہاں کی جو نئی نسل ہے، اپنی نئی نسل کو کس طرح سے ہم اس تحریک کا ترجمان بنائیں کہ وہ انٹریکٹ کریں اس محاورے میں، اس زبان میں جو وہ سمجھتے ہیں، اور اپنا دکھ ان سے شیئر کریں۔ تو یہ سارے وہ محاذ ہیں جن پر کہ بہتر طور پر آپ خود ہی کچھ اسٹریٹجی بنا سکتے ہیں، میں تو صرف اشارہ ہی کر سکتا ہوں۔ اسی طرح سے بیس کیمپ ہے، بیس کیمپ میں بلا شبہ جس طرح سے گلہ کیا، سبھی نے گلہ کیا ہے، ہمیں خود بھی گلہ رہتا ہے، اور آئے روز کانفرنسوں میں اس کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں۔ بیس کیمپ ہمارا بہت بڑا پوٹینشل ہے، لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ پاور پالیٹکس کا کلچر جو ہے اس کے اندر اتنا ملوث کر دیا گیا ہے، یہ ہو گئے ہیں کہ ہماری جماعتیں، ہمارے لیڈرز یعنی اس کمٹمنٹ کا جو کمٹمنٹ حالات کا تقاضا ہے اس کا ایک فقدان نظر آ رہا ہے۔ ہم تو اپنی سطح پر اذان دیتے رہتے ہیں،
लेकिन बहुत सारे काम, बहुत सारी कॉन्फ्रेंसों में हमने मसलन ये तय किया था कि हम एक कॉल देंगे, एक लॉन्ग मार्च करेंगे, और मैं समझता हूँ कि आज भी उसके अंदर एक बड़ा पोटेंशियल है कि हम इज्तिमाई तौर पर सीज फायर लाइन की तरफ एक अच्छे होमवर्क के साथ जो है वो मार्च करें। तो ये जो हम कहते हैं कि मीडिया कवरेज दे, मीडिया इवेंट्स को कवरेज देता है। कश्मीर के अंदर जो कुछ नरेंद्र मोदी ने किया, उसने इवेंट्स पैदा किए, उसके नतीजे में इंटरनेशनली एक कवरेज हमें मिली, और इस तरफ हम इवेंट्स पैदा करें, इवेंट्स क्रिएट करें। तो मैं समझता हूँ कि वो बेस कैंप की सतह पर अभी भी हमारे पास एक बड़ा हथियार है, उसको मुनासिब वक्त पर बरूए-कार आना चाहिए। इसी तरह आपकी सारी सरगर्मियां, बड़ी रैलीज हुई, मोदी के खिलाफ जो एक बड़ा मार्च हुआ जिसमें बड़ा बुनियादी किरदार था, उसके ऑर्गेनाइजर यही थे ब्रदर फ़हीम कियानी, मैं खुद उसके अंदर शरीक था। लेकिन अभी भी एक बड़े मार्च की वहां पर जरूरत है। अभी भी जितने बड़े से बड़े मार्च हुए उसमें 35-40 हज़ार से ज्यादा लोग हम जमा नहीं कर सके, और हम ये दावा करते हैं कि 15 लाख 20 लाख, और मैंने वो जो एंटी वार मार्च हैं, मैंने उनमें भी वहाँ पर शिरकत की है, और उसमें मुसलमान भी, और उसमें मकामी वहाँ की तंजीमें और वहाँ के इंटेलेक्चुअल, वो सब उसके अंदर शरीक थे। तो ऐसा एक माहौल हम पैदा करें कि एक मरतबा हकीकी एक मिलियन मार्च वो लंदन की सड़कों पे हो, उससे सारी दुनिया को एक पैगाम पहुंचेगा। तो वो एक बड़ा इम्कान है, एक अपॉर्चुनिटी है। उसके हवाले से हमारा होमवर्क जो है वो होना चाहिए, और उसमें जितने हमारे वहाँ कायदीन और ज़ुबा हैं सब मिलकर कोई इस पर काविशें करें, स्ट्रेटजी बनाएं। तो मैं समझता हूँ कि बेस कैंप की सतह पर एक बड़ा मार्च और वहाँ की सतह पर एक बड़ा पब्लिक मार्च जो है, उससे हम सारी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा सकते हैं। इसी तरह मैंने अपनी यहाँ असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास किया है, पेश किया है, जो मुत्तफिका तौर पर पास भी हो गया है, और उस पर कोशिश कर रहे हैं कि इक़दामात भी हो कि ये जो कोई 1.5-2 लाख के करीब पंडित्स माइग्रेट कर गए थे 90 की दहाई में, उसको हिंदुस्तान ने एक इंटरनेशनल इशू बनाया। सारी दुनिया में, जिनेवा में हम जाते रहे, जो भी वहाँ पर आप जाते हैं, दुनिया के हर फोरम पर उन्होंने उसको एक इशू बनाया कि वो वहाँ मिलिटेंट्स आ गए थे, उन्होंने वो ऐसे हालात पैदा किए, इतने लोग जो घर बार छोड़ने पर मजबूर हो गए। तो मैंने जो असेंबली में टेबल की करारदाद कि भाई हमारे तो 25 लाख लोग हैं, इनका राइट ऑफ रिटर्न है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक। अगर हिंदुस्तान जो है वो 10 लाख 5 लाख लोगों को वहाँ पर डोमिसाइल 20 लाख दे चुका है, कुछ चंद लाख और भी देना चाहता है, 2 लाख पंडितों को वो वहाँ पर जो है वो उनकी आबादकारी करना चाहता है। तो ये जो 25 लाख हमारे पास हैं बेवतन बेघर, जो कि मसरत के नतीजे में उस वक्त वहाँ पर हिजरत करने पर मजबूर हुए, तो इनकी कोई कौंसल बनाई जाए, इनका एक फोरम बनाया जाए। मैंने तजवीज़ दी थी कि इनका एक पार्लियामेंट्री फोरम बनाए, पार्लियामेंट्री फोरम ऑफ रेफ्यूजीज फॉर राइट ऑफ रिटर्न। ये इतना बड़ा एक हमारे पास इवेंट है, सारी दुनिया की तवज्जो हम इसकी तरफ मबज़ूल करा सकते हैं। तो इस तरह हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह एवेन्यूज़ हैं, उनसे हम अगर फ़ायदा उठाएं तो उसके नतीजे में हम जो है वो अपने हदफ की तरफ पेशकदमी कर सकते हैं। जो मौजूदा सिनारियो है, इसमें ये कहना कि अभी तक की जद्दोजहद में कुछ हासिल नहीं हुआ, मेरा ख्याल है कि जो हिंदुस्तान ने ये आखिरी इक़दाम किया है, ये उसकी फ्रस्ट्रेशन की इंतहा है। उसके नतीजे में जितने हरबे हो सकते थे उसने इस्तेमाल किए हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि तहरीक आज़ादी कश्मीर ने अपने आप को मनवाया है। वहाँ पर लोगों ने अवामी मज़ामत भी की है, नौजवानों ने अपनी जानें कुर्बान की हैं, और वहाँ की ख़वातीन, वहाँ के नौजवान, बुरहान जैसे नौजवान जो हैं, और वहाँ के वकला, मियाँ कयूम एडवोकेट जैसे सैयद अली गिलानी, मीर वाइज साहब, और इसी तरह यासीन मलिक, और हमारी वहाँ की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, सराई साहब हैं, अब्दुल हमीद फयाज हैं, हम उन सबको सलाम पेश करते हैं जिस तरह से उन्होंने इस्तिकामत दिखाई है। पैलेट गन्स के नतीजे में, मसकर के नतीजे में, घर बार की लूट मार के नतीजे में, इसमें दरी के नतीजे में वहाँ पर कश्मीरियों के अंदर कोई ज़ौफ़ पैदा नहीं हुआ। हिंदुस्तान के हर वार के नतीजे में तहरीक को एक नई जला मिलती रही। तो ये बिल्कुल एक आखिरी उसका वार है जो कि हिंदुस्तान ने किया है, और ये फ्रस्ट्रेशन का नतीजा है।
اور اس کے نتیجے میں آپ دیکھیے وہاں جو سناریو بنا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ فاروق عبداللہ، محبوبہ مفتی جو کہ ان کی صف میں کھڑے تھے، انہیں اپنا ایک ڈکلیریشن وہاں پہ لانا پڑا ہے. جموں کے ڈوگرے جو ہیں 5 اگست کے اقدامات کے بعد کھڑے ہو گئے ہیں، پنڈت اس کی مذمت کر رہے ہیں. ریاست کا جو تشخص ہے 35 ہے اس کے خلاف جو ہے وہ اس کو جو انہوں نے ریپیل کیا ہے، تو اس کے حوالے سے یعنی پوری ریاست کے اندر اس وقت ایک اضطراب موجود ہے. کوئی بھی فرد جو کسی چوک چوراہے میں اگر اس کو ڈیفینڈ کرے تو وہ ہوٹ ہو جاتا ہے، اس پر پتھراؤ ہوتا ہے، لوگ اس پر لعنت بھیجتے ہیں. تو ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک سیناریو وسیع ہو گیا ہے. اور اب جس مرحلے پہ ہم ہیں، ہمیں حکمت عملی کے طور پر شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم تو ہمارا ہدف یہ ہے کہ ہندوستان کا قبضہ ختم ہو، اور شارٹ ٹرم ہدف یہ ہو سکتا ہے کہ نریندر مودی اور اس حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں، ایک تو ظلم اور ستم ہے جو ریاستی دہشت گردی، لیکن جو آئینی دہشت گردی کی ہے 370 اور 35A کا خاتمہ، اس کے اس عمل کی ریورسل کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کے جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو آن بورڈ کرنا چاہیے. اور اس کے لیے جو بھی ہندوستان کے ان اقدامات کے مخالف ہیں اور اس کی مذمت کر رہے ہیں اور کسی نہ کسی طور پر اپنا کردار ادا کرنا چاہتے ہیں، تو کشمیریوں کو سب سے پہلے کشمیری جو ہے وہ اکٹھے ہوں گے تو اس کے بعد جو ہے دنیا کو بھی ہم متوجہ کر سکیں گے. حکومت پاکستان کی جو وہ پالیسیز ہیں ان کی کوئی اصلاح کرنی ہے اور مزید اقدامات کرنے ہیں، وہ بھی ہمارے احتیاط کے نتیجے میں ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک نیا سناریو دے دیا ہے نریندر مودی نے، اس سے ہمیں استفادہ کرنا چاہیے. اور اسی طرح سے عمران خان صاحب یہاں تشریف لائے تھے، ان کے ساتھ میٹنگ بھی ہوئی، اور میں نے اسمبلی کے فلور پر بھی کہا کہ وہ گلبشن یادیو بھیجتے ہیں، وہ پاکستان کو عدم استحکام کرنے کا، غیر مستحکم کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. نریندر مودی جیسا فرد ڈھاکہ میں جا کے یہ اعلان کرتا ہے بڑے فخر کے ساتھ کہ میں مکتی بانی کے رضاکار کے طور پر آیا تھا. یعنی اس کو کسی انٹرنیشنل کورٹ میں ٹرائل ہونا چاہتا ہے کہ دہشت گرد جو ہے وہ اپنے اس وقت تو متحدہ پاکستان تھا اور ایک تخریب کار فورس کے طور پر وہ وہاں پہ گیا اور وہ اسے بڑے فخر سے کہا. تو میں نے یہ عرض کی تھی کہ ہندوستان کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھایا جائے. سکھوں کی تحریک ہے، وہاں 16-17 اور آزادی کی تحریکیں ہیں جنہیں اس وقت پشتیبانی کی ضرورت ہے، اور ان کو جو ایک سناریو پیدا کر دیا ہے چین ورسز انڈیا. تو ایک میں تو سمجھتا ہوں کہ مودی کے ان اقدامات نے، یہ جو وار اس نے کیا ہے، اس سے ہمارے لیے میدان جنگ کے اندر ایک وسعت پیدا کر دی ہے. اللہ کرے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں. بیس کیمپ کے اندر بھی حکومت پاکستان بھی، بین الاقوامی سطح پر آپ سب بھائی بھی جس انداز سے متحرک ہیں، اور سب کشمیری مل کر اپنا ایک نیریٹو بنائیں، ایک ایجنڈا بنائیں، تو انشاءاللہ جو فتح ہے، جو آزادی ہے، وہ نوشتہ دیوار ہے. اللہ کرے کہ ہم اس میں اپنا کردار ادا کر سکیں اور اپنے ان شہداء کی قربانیوں کو نتیجہ خیز بنا سکیں. اللہ ہمارا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سلام اور آپ کا شکریہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شکریہ ترابی صاحب کی تقریر کے بعد ہم یہ جو ہماری کانفرنس ہے یہ اختتام کو پہنچتی ہے.